बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग मुल्तान। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए खैर वाफियत के साथ गुजरे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही एट 10 और मैं हूँ आपकी होस्ट आसमा नौरी। एक नई सुबह में आपको खुश आमदीद कहते हैं जनाब। हमेशा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने आपको बेशुमार नेमतों और रहमतों से नवाजा हुआ है। और अगर हम मौसम की सूरत हाल की पर बात करें तो मौसम जो है आज उसका टेम्परेचर ये जी 33 सेंटीग्रेड और वक्त के साथ साथ जो बढ़ते हुए ये 37 सेंटीग्रेड तक जाएगा। गर्मी एक दफ़ा फिर जो है वो पड़ने लग गई है। और अगर हम सैलाब की सूरत हाल से बात करें तो इस टाइम जो है जनूबी पंजाब में तो अल्हम्दुलिल्लाह उस तरीके से रेला नहीं आ रहा, लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया है, लोगों तक इमदाद भी पहुंच रही है। लेकिन अगर हम सिंध की बात करें और बलूचिस्तान की बात करें तो उस में देख रहे हैं हम सैलाब के हवाले से बहुत ज़्यादा हालात ख़राब हैं। वहाँ के लोगों को बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। उसके हवाले से बीमारियाँ भी बहुत ज़्यादा फैल रही हैं। जैसे हम हमेशा बात करें कि इस टाइम वहाँ पर स्किन के बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, गैस्ट्रो के बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। बच्चों के हवाले से हम देखें तो उनमें बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हैं, लोगों की जानें जा रही हैं बीमारी की वजह से। हमारी पाक फौज वहाँ पर पहुँची है, लेकिन अभी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मैं समझती हूँ, जो मुखैर हजरात हैं, जो अपनी मदद आपके तहत वहाँ पहुँच सकते हैं, लोगों तक अपनी इमदाद पहुँचा सकते हैं। तो लोगों के लिए बहुत ज़्यादा वहाँ पर प्लीज़ मैं सबसे रिक्वेस्ट भी करूँगी कि वहाँ पर भी पहुँचे, वहाँ पर भी लोगों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। वहाँ पर बच्चों के, औरतों के बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। वहाँ पर लाजमी देखने की ज़रूरत है कि किस तरह वहाँ पर बहुत ज़्यादा तबाहकारियाँ हो रही हैं, सैलाब की वजह से लोगों के घर चले गए हैं। और मैं यकीन करें इतने लोगों की दास्तानें हैं इस टाइम दुख भरी कि हम लोग उसको बयान भी नहीं कर सकते। हम दुआ कर सकते हैं अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला हम सब पर जो है वो रहम फरमाए, हमारे लिए आसानियाँ करे कि हम इस मुश्किल टाइम से जो है वो निकल सकें और लोगों में आसानियाँ बांटें जितना हो सकता है। हमेशा मैं ये बात करती हूँ कि पाकिस्तान का अलमिया ये है कि जब भी कोई इस तरह की मुश्किल पेश आती है तो लोगों के रवैये बड़े जल्दी से चेंज होना शुरू हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा हम अपनी कहीं ना कहीं सेल्फिश हो जाते हैं अपने बारे में, और अपने से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं उनके बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। तो लिहाजा उन चीज़ों से अवॉइड करना है, इग्नोर करके लोगों के बारे में इस टाइम सोचें जो लोग उनकी जगह हम भी हो सकते हैं। सिर्फ इतने से सोचते हैं कि शायद अगर वो ना होते तो हम अगर उनकी जगह होते तो हमारा क्या हाल होता। बस इतना सा एहसास जब आप अपने ऊपर महसूस करेंगे तो मेरा ख्याल है कि हम उनके दुख को, उनकी फीलिंग्स को आसानी से पहचान सकेंगे और महसूस कर सकेंगे। तो ये चीज़ें इस तरह की हैं कि लाजमी हमने हर हाल में एक दूसरे का ख्याल करना है, एक दूसरे के साथ मोहब्बत से पेश आना है। हम अपने रवैयों को जो है वो चेंज करने की इस टाइम बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसी मैसेज के साथ अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँगी। आज मेरे साथ गेस्ट मौजूद हैं, पहले उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं जी डॉक्टर अली अशरफ हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि जेरियाट्रिक एंड नेफ्रोलॉजी स्पेशलिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। और इसके साथ ही जो हमारे दूसरे गेस्ट हैं वो हैं जी डॉक्टर एतजाज शाह, जो कि फिजियोथेरेपिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। अच्छा जी, आज इनसे हम बात करेंगे जो उम्र रसीदा लोग होते हैं, जो बूढ़े होते हैं, उनमें क्या क्या मसाइल होते हैं, क्या बीमारियां होती हैं। डॉक्टर अशरफ साहब से बात करेंगे और साथ ही फिजियोथेरेपी के हवाले से जो है बात करेंगे कि क्या तरीका इलाज है, कैसे हो सकता है ट्रीटमेंट, उस हवाले से जो है डॉक्टर एतजाज से हम बात करेंगे। सर कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अच्छा, सबसे पहले तो हम आपसे आपकी तालीमी कैरियर के हवाले से जानना चाहेंगे, वो थोड़ा सा हमें बताएं। मेरा नाम डॉक्टर अली अशरफ है। मैं यहाँ पे पहले मैं किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में जब मैंने ग्रेजुएट किया था तो उसके बाद मैंने मेयो हॉस्पिटल लाहौर में तकरीबन 1 से 1.5 साल अपनी हाउस जॉब मुकम्मल की, जिसमें मेडिसिन का पार्ट भी था, सर्जरी का पार्ट भी था। उसके बाद मैं बाहर तालीम के लिए चला गया। उसके बाद मैंने 3 साल तकरीबन मेडिसिन की ट्रेनिंग हासिल की अमेरिका में। उसके बाद मैंने 3 साल प्रैक्टिस की, मुख्तलिफ़ शहरों में प्रैक्टिस करता रहा। उसके बाद मैंने फिर महसूस किया कि बूढ़े लोगों में मुझे ज़्यादा आना चाहिए इस तरफ, क्योंकि वहाँ पे भी बूढ़ों की जो है ना परसेंटेज बहुत ज़्यादा है। तकरीबन अगर आप पाकिस्तान को ही देख लें तो तकरीबन 1 से 1.5 करोड़ लोग तकरीबन जो है वो 60 साल से ऊपर की ज़िंदगी में है, और हमारी जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो भी 65-67 के करीब है, जो कि बाहर के मुल्क में ज़्यादा है। तो वहाँ पे मुझे नर्सिंग होम्स जाने का इत्तेफाक हुआ। वहाँ पे मैंने फिर ट्रेनिंग की, 1 साल की ट्रेनिंग की बूढ़े लोगों में, उनकी स्पेशलाइजेशन की। उसके बाद फिर मैंने नेफ्रोलॉजी में, जो कि गुर्दों की बीमारी की तशखीस और उसके इलाज के ऊपर है, वहाँ पे 2 साल इसकी ट्रेनिंग की, जिसके अंदर डायलिसिस भी आती है, जिसके अंदर ट्रांसप्लांट भी आती है, जिसके अंदर किडनी स्टोन्स भी आते हैं, जिसके अंदर बाकी
پیشاب میں خون آنا یا جھاگ آنا یا چربی آنا، اس کی تشخیص اور اس کا علاج. اس کے بعد پھر میں نے وہاں پہ تقریباً 7 سے 8 سال پریکٹس کی، پرائیویٹ پریکٹس. اس کے بعد میں یہاں واپس پاکستان اپنے ملک آیا اپنے ملک کی خدمت کے لیے. تو میں نے میش کو مختار شیخ ہاسپٹل کو چوز کیا، اور کیونکہ میرا آبائی گھر بھی یہیں پہ اور میری پہلے زندگی کے 15 سال یہاں پہ گزرے ہیں، تو ملتان میں میں نے اس کو پریفر کیا کہ یہاں پہ آ کے میں اپنی سروسز سر انجام دوں. صحیح. اچھا، اور اعتزاز سے بھی جاننا چاہیں گے آپ کے حوالے سے کہ آپ کا تعلیمی کیریئر کہاں سے کیسے آغاز ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے انوائٹ کیا اور ہمیں یہ اپرچونٹی پرووائڈ کی مجھے سر کو کہ ہم اپنی کمیونٹی کو اویئر کر سکیں اس جو بھی سچویشنز ہیں بوڑھوں کے مسائل کو لے کے، اور جنرلائزڈ ایک اویئرنیس کریٹ ہو ہیلتھ سے ریلیٹڈ. تو میرا نام ہے، جیسے کہ آپ نے بتایا، اعتزاز معین الدین شاہ ہے، اور بیسیکلی میں نے گریجویشن کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی سے کیا ہے 2012 میں، اور اس کے بعد میں نے ایم فل کیا ہے فزیکل تھراپی میں یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز سے، اسی طرح ایم ایس کیا ہے مسکولوسکیلٹل میں پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹی سے. تو یہ میرا ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ ہے، اور کچھ پاکستان کی ٹاپ آرگنائزیشنز ہیں جن کے ساتھ میں پہلے ایسوسیٹڈ رہا، جس میں انڈس ہاسپٹل نیٹ ورک ہے، وہاں کے ریہیبلیٹیشن سینٹر میں 4 ایئرس وہاں پہ سرو کیا آلموسٹ. اسی طرح پاکستان سوسائٹی آف ریہیبلیٹیشن لاہور میں ہے، وہاں پہ 1 ایئر اپنی خدمات کو، لوگوں کی خدمت کی اور کمیونٹی کو سرو کیا فزیکل تھراپی کے حوالے سے. اور پریویسلی لاسٹ 2 ایئر سے میں مختار شیخ ہاسپٹل کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہوں. صحیح. اچھا ڈاکٹر اشرف، آپ یہ بتائیں کہ جس طرح مختار شیخ ہاسپٹل ہے، سب سے پہلے تو اس کے بارے میں جاننا چاہیں گے نا کہ آپ نے کیوں چنا اور اس میں کیا کیا فیسلٹیز جو ہیں وہ دے رہے ہیں. میرا اصل میں فوکس یہی تھا کہ میں جب پاکستان آؤں تو میں کچھ چینج سسٹم میں لانے کی کوشش کروں. تو اس میں نے مختلف جگہ انٹرویوز دیے، لاہور میں بھی انٹرویوز دیے، ملتان میں بھی انٹرویوز دیے. یہ ایک ایسی فیسلٹی مجھے لگی جو کہ اسٹیٹ آف دی آرٹ تھی. اس کی بلڈنگ بہت زیادہ اس پہ اچھی تھنکنگ کر کے اس کے اوپر اس کو بنایا گیا تھا. اور اس کے بعد جو انہوں نے فیکلٹی ہائر کی تھی، جو ان کا تھنکنگ پروسیس تھا کہ جی ہم نے اس کو آگے لے کے جانا ہے، تو فیکلٹی بھی موسٹلی فورن ٹرینڈ. اور اس میں یہ مجھے بہت اچھا محسوس ہوا کہ جو ہر بندہ جو تھا وہ ہی واز ینگ، ویل ٹرینڈ، انرجیٹک، اینڈ ہی وانٹیڈ ٹو ڈو سم تھنگ اباؤٹ کہ ہم اپنی کمیونٹی کے لیے کچھ کر سکیں. تو ایک جو باہر سے بندہ جو تعلیم حاصل کر کے جو واپس آتا ہے نا، اس کی مینٹیلٹی ایسی ہی ہوتی ہے کہ جی ہم نے اپنے وطن کے لیے کچھ کرنا ہے یا اس کو کچھ دینا ہے، اپنی کمیونٹی کے لیے کچھ دینا ہے. اور زیادہ تر لوگ یہاں کے، ملتان کے یا آس پاس کے شہروں کے ہیں. تو اس کو دیکھ کے میں نے اب 90% تقریباً ہماری 90% فیکلٹی فورن ٹرینڈ ہے. ہر ڈپارٹمنٹ کو اب اسٹیبلش کر لیا گیا ہے. یہ آئی تھنک 2018 سے ان آپریشن ہے، اور یہ اب آگے بڑھتی جا رہی ہے اور بیڈز اوپن ہو رہے ہیں، فیسلٹی ایکسپینڈ کر رہی ہے. ہم نے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کو آپریشنل کر لیا ہے. کارڈیولوجی ڈپارٹمنٹ کی طرف ہمارا زور ہے، نیفرولوجی ڈپارٹمنٹ آپریشنل ہے، گیسٹرو ڈپارٹمنٹ ہے، کارڈیولوجی ایک بیس لائن پہ وہ بھی آپریشن ہو گیا ہے. پھر فزیو تھراپی ڈپارٹمنٹ ہے، نیورولوجی ڈپارٹمنٹ ہے، نیورو سرجری ڈپارٹمنٹ ہے، پیڈیاٹری ڈپارٹمنٹ ہے جس میں نیو نیٹل آئی سی یو ہم نے ڈیولپ کیا ہے. اور اس کی وجہ سے ہم نے انٹینسو آئی سی یو کیئر جو ہے وہ پہلی دفعہ یہاں پہ ایسے متعارف کرائی ہے کہ ہمارے اپنا جو ہے ویل ٹرینڈ، شفا کے ٹرینڈ انٹرنیشنل جو انٹینسوسٹ ہیں وہ اویلیبل ہیں ہمارے پاس. تو ہم ان چیزوں پہ نا تھوڑا تھوڑا فوکس کر کے وی آر ٹرائنگ ٹو بلڈ اٹ اپ ٹو دا نیکسٹ لیول. تو یہ میں نے سب چیزیں دیکھ کے اس لیے میں نے کوشش کی کہ ہم مختار شیخ ہسپتال کو جوائن کر کے ہم بھی اس میں کنٹریبیوٹ کر سکیں، کیونکہ یہ ایک صدقہ جاریہ بھی ہے. آپ کی کمیونٹی بہتر ہوگی تو آپ کی اپنی جو پاکستان کا نام بھی روشن ہوگا، اپنے ملک کا نام بھی روشن ہوگا، اور آپ کوشش یہ کریں گے جو باہر سے سیکھ کے آئیں وہ یہاں پہ امپلیمنٹ کر سکیں. صحیح. اچھا، آپ جو ہے جیریاٹرک کے حوالے سے ہمیں بتائیں کہ یہ کیا بیماری ہے؟ لیکن جیریاٹرکس بیسیکلی مطلب اس کا یہ ہے کہ بوڑھے لوگ یا عمر رسیدہ لوگ. ہمارے یہاں پہ ایک بڑا غلط کانسیپٹ ہے کہ جی جب انسان 60 سال سے اوپر ہو جاتا ہے تو کہتا ہے جی میں بونس کی زندگی گزار رہا ہوں، اور ہم جو ہے نا وہ بس اللہ میں چلا رہے ہیں تو ہم چل رہے ہیں. لیکن یہ بات، اس مائنڈ سیٹ کو میں چینج کرنا چاہتا ہوں. ہم نے وہاں پہ جو ہم دیکھتے تھے باہر کے ملکوں میں لوگ وہ ہمیشہ اپنے آپ کو ایکٹیو کہتے تھے، اور ہم یہ آپ ایک وہاں پہ کوٹیشن مشہور تھی کہ ضرب المثل کہ یو آر اونلی ایز اولڈ ایز یو تھنک یو آر.
ٹھیک ہے, ایج از جسٹ اے نمبر, یہ بھی آپ نے سنا ہوگا. جی بالکل. تو ہم نے وہاں پہ ایسے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو 90 ایئرز اولڈ ہیں, جو کہ رننگ کرتے ہیں, 80 ایئرز اولڈ ہیں جو کہ سوئمنگ کر رہے ہوتے ہیں اور بہت ایکٹیو لائف زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. ہم جو یہاں پہ 60 سال کے بعد جی بالکل ہی بیٹھ جاتے ہیں, اور یہاں پہ تو 50 کے بعد ہی لوگوں کے جو ہے نا مسائل بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں. تو اس لیے اس مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر یہ چیز ہم کمیونٹی میں بھی اویئرنیس پیدا کریں کہ ہاں, اور سمپل چیزیں اگر ہم کرتے رہیں زندگی میں تو آپ اپنے آپ کو صحت مند, تندرست اور توانا اور ایکٹیو رکھ سکتے ہیں. صحیح. سب سے بڑی بات جو ہے کہ کھانے پینے کا اپنا خیال رکھیں, اور اس میں سبزیوں کو اور پھلوں کو تقریباً 50% اپنے کھانے میں تقریباً وہ شامل کریں. پانی کا خیال رکھیں, پانی زیادہ پئیں, پانی صاف پئیں, فلٹر والا پانی پئیں, بیماریوں سے دور رہیں, ماسک کا استعمال کریں. اگر ہسپتال جاتے ہیں یا کہیں پہ جاتے ہیں تو اس سے بھی آپ کو پروٹیکشن ملتی ہے. پھر اس کے بعد اپنی فزیکل ایکٹیویٹی صبح یا شام کی سیر جو ہے وہ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہڈیوں کو مضبوط رکھنے کے لیے تھوڑی بہت جسمانی ورزش, وہ آپ 15 منٹ سے شروع کریں, 10 منٹ سے شروع کریں, اس کو پھر آگے بڑھائیں. ٹھیک ہے. نیند کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے, اور خاص طور پہ اولڈ ایج میں ہم کہتے ہیں کہ جی نیند کم ہو جاتی ہے, نیند آتی نہیں ہے, لیکن اس کو تشخیص کرنا اور پھر اس کو بہتر کرنا, کیونکہ نیند جو ہے نا آپ کی باڈی کو ریسیٹ کرتی ہے کہ آپ اگلے دن کے لیے تر و تازہ ہو کے اس کے دن کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. تو اگر آپ نیند صحیح نہیں کریں گے تو وہ اس کی طرف بھی آپ کو پھر ذرا چڑچڑاپن ہو جاتا ہے, پھر ذرا اریٹیبلٹی ہوتی ہے, غصہ زیادہ آتا ہے, وہ اور چیز خراب ہے. پھر جو بیماریاں ہوتی ہیں اس کو کنٹرول کیا جائے. کچھ بیماریاں ہو جاتی ہیں, جوڑوں کی بیماریاں, بلڈ پریشر, شوگر, اس کو اس طریقے سے کنٹرول کیا جائے. تو یہ سب چیزیں کنٹرول کی جا سکتی ہیں, اور ایک ہیلدی زندگی آپ کافی عرصے تک انجوائے کر سکتے ہیں. صحیح. اچھا, جس طرح فزیو تھراپی کے حوالے سے بھی جاننا چاہوں گی کہ یہ کیا ہے اور اس کا طریقہ علاج جو ہے وہ کیا ہے. جی بالکل, بہت اچھا سوال ہے آپ کا. ہمارے لوگوں میں اویئرنیس نہیں ہے فزیکل تھراپی کو لے کے, کیونکہ میڈیکل فیلڈ بہت براڈ ہے. اس میں بہت سی سب اسپیشلٹیز ہیں, جس میں جیریاٹکس آ گئی, میڈیسن آ گئی, سرجری آ گئی, اور فزیکل تھراپی بھی اس کا ایک چھوٹا سا پارٹ ہے. ٹھیک ہے, جس میں اس کا ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن. ٹھیک ہے, فزیکل تھراپی یا ریہیبلیٹیشن. ٹھیک ہے, تو اگر ہم اس کا لٹرل میننگ دیکھیں, فزیکل مین جسمانی ہو گیا, اور تھراپی مینس کے ٹریٹمنٹ, کہ آپ نے جو پیشنٹ کو ٹریٹ کرنا ہے وہ ڈرگ سے نہیں کرنا, وہ سرجری نہیں کرنی, آپ نے اس کو فزیکل مین سے ٹریٹ کرنا ہے. اگر میں اس کی سمپلیسٹ ڈیفینیشن آپ کو بتاؤں, وہ یہ ہے کہ ٹریٹنگ دا پیشنٹ ود دا ہیلپ آف ریہیب ایکسرسائز, ناٹ جرنلائز ایکسرسائز. جرنلائز ایکسرسائز تو یہ ہے کہ آپ بھی کر رہے ہوں گے ڈیلی ایکسرسائز, یا بہت سے لوگ جرنلائز ایکسرسائز کر رہے ہیں, وہ ٹریٹمنٹ والی ایکسرسائز نہیں ہے. فار ایگزامپل, ایک کارڈک پیشنٹ ہے, ہم نے اس کا پہلے ٹارگیٹ ہارٹ ریٹ سیٹ کرنا ہوتا ہے, اس کے مطابق پھر اس کو ایکسرسائز پرسکرائب کرنی ہوتی ہے, تو وہ ہوتی ہے ریہیب ایکسرسائز. اسی طرح اگر کوئی ڈسک بلج کا پیشنٹ ہے, اس میں ہم اس کو فلیکشن بائز ایکسرسائز یا ایکسٹینشن بائز ایکسرسائز, اس کا ڈائگنوز پہلے پراپر اسیسمنٹ کر کے اس کے بعد اس کو پرسکرائب کریں گے کہ اگر آپ نے یہ والی ایکسرسائز یا یہ والی موومنٹ کر لی یا یہ والی ورزش کر لی تو اس سے آپ کا پین بڑھ سکتا ہے, ایگزیجریٹ کر سکتا ہے, اور ایک اسپیسیفک اینگل پہ خاص فریکوینسی کے ساتھ, خاص انٹرولز کے ساتھ, خاص انٹینسٹی کے ساتھ آپ ایکسرسائز کر سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے پیشنٹ جب وزٹ کرتا ہے اس کو اسیس کیا جاتا ہے, اس کے بعد پھر پراپر ایک پلان بنایا جاتا ہے, پھر اس کو امپلیمنٹ کیا جاتا ہے. فزیکل تھراپی از اے ٹریٹمنٹ سمپل, جس میں آپ ورزشوں کے ذریعے اور کچھ مشینیں ہیں, موڈیلٹیز, ٹھیک ہے, ان کے ذریعے آپ پیشنٹ کو ٹریٹ کرتے ہیں اور اس کی کوالٹی آف لائف کو امپروو کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا, جیسے میش میں ریہیب میں یا فزیو کی بات کریں تو ان کی سہولیات کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہوں گی کہ کیا کیا سہولیات دی جاتی ہیں. جی بالکل. میش میں دیکھیں, میش از گوئنگ ٹو بی اے برانڈ ان دس ایئر. ملتان میں ایک بہت اچھی سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں اوور آل مختار شیخ ہاسپٹل. اور اگر میں اسپیسیفکلی بات کروں فزیکل تھراپی میں, تو یہاں پر پورے ساؤدرن پنجاب میں اور اسپیسیفکلی ملتان میں اس طرح کا سیٹ اپ نہیں ہے. ایک کال لے لیتے ہیں, پھر اس کو کنٹینیو کرتے ہیں. السلام علیکم. میں ٹھیک ٹھاک الحمدللہ. واجد ہیں ہمارے ساتھ, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی میم, میں پوچھنا چاہتا ہوں, یہ مختار شیخ ہاسپٹل بڑا اچھا ہاسپٹل ہے, میں یہ فزیو صاحب رہتے ہیں, جی جی, ان سے کوئی میڈیکل انفیکشن کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں. کس چیز میں بہت ویک رہتی ہے اور انفیکشن رہتی ہے. آپ نے کس سے بات کرنی ہے ڈاکٹر صاحب؟ فزیو تھراپی؟ ڈاکٹر, ہاں جی, ڈاکٹر علیشر صاحب جو رہتے ہیں نا, جی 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 جی, ان سے پوچھنا تھا کہ سوال ہیٹ اور انفیکشن رہتی ہے مسلسل,
हीट और इन्फेक्शन रहती है, किस में इन्फेक्शन रहती है आपको? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम सर। जी, किस चीज़ में इन्फेक्शन की बात कर रहे हैं आप? सर मेरे ना मैदे में इन्फेक्शन रहती है, हीट रहती है मुसलसल। हीट जी जी जी, स्टमक में। काफी सारी मेडिसिन मिली है लेकिन उससे ना फर्क नहीं पड़ता। हाँ जी। नहीं तो आपने पहले यहाँ पे मुख्तार शेख हॉस्पिटल में चेक करवाया है? सर मैंने चेक नहीं करवाया, मैं अपनी वाइफ का चेक वहाँ से करवाता हूँ, लेकिन मैंने अभी तक अपना नहीं करवाया। हाँ जी। नहीं, उसमें मैदे में हीट की या तेजाबियत की या गर्मी की कई वजूहत हो सकती हैं। उसमें सबसे बड़ी वजह तो तेजाबियत की होती है कि वो मिर्च मसाले वाली चीज़ें, अंदर कोई ज़ख्म बन गया हो या गैस्ट्राइटिस जिसे हम कहते हैं, उसकी वजह से भी जो है ना मैदा तेजाबियत के साथ का शिकार रहता है। दूसरी, अगर कोई अल्सर खुदा न खास्ता बन जाए फिर उसका इलाज थोड़ा मुख्तलिफ होता है। फिर गैस्ट्राइटिस जो है कभी किसी इन्फेक्शन की वजह से हो जाता है, जिसको हम एच पाइलोरी इन्फेक्शन कहते हैं। उसके कुछ टेस्ट होते हैं, वो टेस्ट की सहूलियात भी हमारे पास मौजूद है। हमारे जो मैदे के स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर अशफाक, मोहम्मद अशफाक साहब, वो भी यूके ट्रेंड हैं, लंदन से ट्रेनिंग करके आए हैं। तो कभी कभी उसकी एंडोस्कोपी करनी पड़ जाती है, देखना पड़ता है कि अंदर मैदे में जख्म तो नहीं है, कोई खून रिस तो नहीं रिस रहा। उसका तरीका इलाज थोड़ा और मुख्तलिफ होता है। फिर अगर शुगर के मरीज होते हैं, उनमें कभी गैस्ट्रोपरीसिस हो जाती है, उससे मैदे की तेजाबियत हो जाती है। तो वो ये है कि उसकी तशखीस होनी चाहिए। दवाइयाँ तो हम देते हैं 4, 6, 8 हफ्ते के लिए तेजाबियत कम करने की, लेकिन अगर उससे आपको फ़ायदा नहीं हो रहा तो फिर हमारे गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी डिपार्टमेंट में चेक करवाएं, ताकि फिर उसकी तशखीस पहले होगी, उसके बाद फिर उसका सही इलाज मुतय्यन होगा इंशाल्लाह। और जाहिर सी बात है, जब तक आप चेक नहीं करवाएंगे तब तक तो आपको नहीं पता चलेगा कि आपको एक्चुअली मसला क्या है। हाँ जी, कंटिन्यू करेंगे इस बात को। जी, मैं फिजिकल थेरेपी सर्विसेज मुख्तार शेख के हवाले से आपको बता रहा था। जी। तो ये क्यों बेटर है, ठीक है। तो सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि हर डिपार्टमेंट को ऑपरेट करने के लिए उसके स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स होते हैं, जो कि उसकी गवर्निंग बॉडी या हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से होते हैं। तो वो सारे SOPs जितने भी हैं वो हम स्ट्रिक्टली उनको फॉलो करते हैं, ठीक है। दूसरा, फिजिकल थेरेपी या रिहैबिलिटेशन के लिए एक ख़ास किस्म की सेटिंग्स चाहिए। ये कोई 2 कमरे में बैठ के क्लिनिक नहीं चलाया जा सकता। इसके लिए आपको प्रॉपर जिम एरिया चाहिए, प्रॉपर ट्रीटमेंट रूम्स चाहिए, ठीक है, प्रॉपर मोडेलिटीज़ चाहिए, और ज़ाहिर प्रॉपर स्टाफ तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो वो सारा सेटिंग्स हमारे पास मौजूद हैं, फिजिकल सेटिंग्स, जिम एरिया है, ताकि हम वहाँ पे जो भी रिहैबिलिटेशन के प्रोसेस हैं ACL से रिलेटेड या जो भी स्पोर्ट्स इंजरीज होती थी उनमें जिम लाजमी होता है, तो वो हमारे पास फिजिकल सेटिंग्स कंप्लीट हैं, ट्रीटमेंट रूम्स अवेलेबल हैं, जिम एरिया अवेलेबल है, लेटेस्ट इक्विपमेंट्स अवेलेबल हैं। और मोर स्पेसिफिकली हमने फिर यूनिट वाइज डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। हमारे पास अलग पीडियाट्रिक डिपार्टमेंट है जिसमें स्पेसिफिकली पीडियाट्रिक ट्रेन्ड फिजिकल थेरेपिस्ट जो हैं वो पेशेंट्स को ट्रीट करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जिनकी वजह से जो है मुख्तार शेख थोड़ा डिफरेंट है इंटायरली, और वहाँ पे बेस्ट क्वालिटी सर्विसेज जो हैं वो फिजिकल थेरेपी ओवरऑल भी और स्पेसिफिकली फिजिकल थेरेपी के हवाले से प्रोवाइड की जा रही है। सही। अच्छा, जिस तरह अभी हम बात कर रहे थे कि जो बूढ़े होते हैं, उम्र सीधा लोग होते हैं, उनमें सबसे जो मेन चीज़ आती है वो भूलने की बीमारी आती है, उनकी यादाश्त की कमज़ोरी। उसके हवाले से थोड़ा सा हमें बताएं कि किस तरह उसको बेहतर कर सकते हैं, किस तरह उसका ख्याल रखना चाहिए। बहुत अच्छा सवाल है ये। बहुत लोग मेरे से सवाल भी करते हैं और ये परेशानी भी होती है, ख़ास तौर पे जो केयर टेकर्स होते हैं। अब भूलने की बीमारी में ये होता है कि इंसान थोड़ा सा चिड़चिड़ा हो जाता है, उसको अपने जिस्म के अंदर के जो स्टिमुलाई होते हैं उनका सही तरीके से वो इंटरप्रेट नहीं कर सकता, तो वो चिड़चिड़ा में, झल्लाहट में, गुस्से में उसका इजहार करता है। मसलन अगर उसको भूख लगती है तो वो ये नहीं कहता कि मुझे भूख लगी है, वो कहता है कि मुझे दर्द हो रही है, या वो चिड़चिड़ा हो जाता है, या वो पेशाब पखाना जो है वो कर देता है। अगर ये भूलने की बीमारी ज़्यादा एडवांस हो जाए, जिसको हम न्यूरो डिजेनरेटिव डिसऑर्डर्स कहते हैं, वो कई किस्म के हो सकते हैं। वो फालिज के बाद भी हो सकते हैं, वो ब्रेन की इन्फेक्शन जिस तरह मेनिंजाइटिस हो जाता है उसके बाद भी हो सकते हैं, कोई ब्रेन की कोई ट्रॉमा हो गया, मसलन मोटर व्हीकल एक्सीडेंट में ब्रेन को हिट हो गई, कोई न्यूरो सर्जरी की आपने, वो कॉम्प्लिकेट हो गई। इस तरीके से जो भी ब्रेन को डैमेज होगा वो आगे जाके थोड़ी बहुत उनको डिमेंशिया या न्यूरो डिजेनरेशन की तरफ ले जाती है। सही। तो उसमें हमारा जो ये काम होता है वो सबसे बड़ा काम होता है कि तशखीस करना कि मरीज़ को तकलीफ जो है वो असल में क्या है। क्या उसको कब्ज़ है जिसकी वजह से वो परेशान हो रहा है या चिड़चिड़ा हो रहा है, या उसको जोड़ों में दर्द हो रहा है, या उसको कमर में कोई मसला चल रहा है, या उसको भूख का मसला है, या उसको सही न्यूट्रिशन नहीं मिल रही, या उसका वज़न गिर रहा है, या उसको इन्फेक्शन है, या पेशाब में कोई तकलीफ जा रही है।
تو اس چیز کو تشخیص کیا جاتا ہے, اس کے بعد اس کی ٹریٹمنٹ دی جاتی ہے. صحیح. تو یہ ہمارا پورا ایک ڈپارٹمنٹ ہے جیریاٹرک کا, اور ہم جو ہے نا فزیو تھراپی کے ساتھ بہت کلوزلی کرتے ہیں, کیونکہ جتنا یہ بھولنے کی بیماری یا ڈیورو ڈس آرڈرز ہیں, یہ جس طرح انسان کے پٹھے ہوتے ہیں نا, جب وہ کام نہیں کرتے تو وہ کمزور ہو جاتے ہیں, اس طرح دماغ بھی ایک ایسی چیز ہے جو اگر کام میں نہیں لایا جاتا یا نہیں کرتے تو آہستہ آہستہ کمزور ہو جاتا ہے. اور ہم سی ٹی اسکین میں دیکھتے ہیں کہ دماغ سکڑ گیا جی, یہ جو پانی کی تھیلیاں بڑی ہو گئی ہیں, اور اس طریقے سے نا اس میں خون کو ضائع ہونے کا خطرہ ہوتا ہے, یہ سب چیزیں. تو یہ جب چیزیں ہمیں مل جاتی ہیں تو ہم تھراپی کے اوپر بہت زور دیتے ہیں, جس میں مینٹل ریہیبلیٹیشن بھی آتی ہے اور فزیکل ریہیبلیٹیشن بھی آتی ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سارے پٹھے آپ کے جوڑ وغیرہ ہیں جو بھی دماغ کے اندر کنٹرول ہے. جب انسان کا دماغ کمزور ہوتا ہے تو چلنے پھرنے کی طاقت, بیلنس کی طاقت, انسان کا بار بار گرنا, پیشاب پخانے کا نکل جانا, کنٹرول نہ کر سکنا, یہ سب چیزیں جو ہیں اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہوتی ہیں. اس میں تھراپی کا رول جو ہے ہم وی لین آن دیم کوائٹ اے بٹ, تو یہ ہمیں بہت ہیلپ کرتے ہیں, اور ہم ان کے پاس پیشنٹ ریفر کرتے ہیں اور یہ فزیکل تھراپی میں ان کے ساتھ مدد کرتے ہیں ہماری. ٹھیک ہے, تو آپ بھی کس طریقے سے ٹریٹمنٹ کرتے ہیں جس طرح اگر اس طرح کے پیشنٹس ہوں تو؟ جی, اس میں یہ ہے کہ سب سے پہلے جب پیشنٹ آتا ہے ہمارے پاس تو اس کا ظاہر فزیشین کی طرف سے ریفرل ہوا ہوتا ہے, انہوں نے اپنا ایک ڈائگنوسس اور اسیسمنٹ کی ہوتی ہے, پھر ہم ان کو اپنے طور پہ بھی اسکرین کرتے ہیں, ان کی اسیسمنٹ کرتے ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پیشنٹ ہمارے پاس منیمم اسسٹنس کے ساتھ آیا ہے, ماڈریٹ اسسٹنس کے ساتھ آیا ہے, یا میکسیمم اسسٹنس کے ساتھ آیا ہے. منیمم اسسٹنس یہ ہوگی کہ پیشنٹ ہے تو ایجڈ لیکن وہ ایٹ لیسٹ انڈیپینڈنٹلی واک کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اب وہ واک کر رہا ہے تو پھر ہم اس کا ٹیسٹ کریں گے وہ کتنی منٹ تک واک کر رہا ہے. اس کے لیے کچھ ٹیسٹ ہیں, 6 منٹ واک ٹیسٹ یا ڈفرینٹ ٹیسٹ, وہ ہم اپلائی کر کے دیکھتے ہیں کہ اس کی واکنگ کیپیسٹی کتنی ہے. اسی طرح اگر ماڈریٹ اسسٹنس میں ہے, ماڈریٹ اسسٹنس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پیشنٹ چل تو رہا ہے لیکن ساتھ ان کے ایک کوئی اٹینڈنٹ ہے, کوئی بھائی ہے, کوئی بیٹا ہے, اس کے ساتھ, تو یہ ماڈریٹ اسسٹنس میں آئے گا. اور اسی طرح پھر ہم دیکھیں گے کہ اگر ماڈریٹ اسسٹنس میں تو اس کا پلان الگ ہوگا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اگر میکسیمم اسسٹنس کے ساتھ آیا ہوا ہے پیشنٹ, میکسیمم اسسٹنس میں یہ ہے کہ وہ ویل چیئر باؤنڈ ہے یا وہ بیڈ باؤنڈ ہے, ٹھیک ہے, وہ خود چل ہی نہیں پا رہا. یہ سارا ایک جرنل سے میں نے آپ کو اسسمنٹ کرائٹیریا بتایا کہ یہ پہلے ہم یہ چیزیں اسکرین آؤٹ کر لیتے ہیں. پھر ہر پیشنٹ کا پوٹینشیل ڈفرینٹ ہوتا ہے, پھر اس کے بعد اس کو اسپیسیفکلی اس کے گول ڈیزائن کیے جاتے ہیں کہ سب سے پہلے کہ اگر وہ کس فیز میں ہے اسی کے اکارڈنگ پھر اس کا پلان سجیسٹ کیا جاتا ہے, اور آگے فردر جو ہے وہ پروسیس کیا جاتا ہے. صحیح. اچھا, جس طرح شوگر کے پیشنٹس ہوتے ہیں یا اس طرح کے, ان کو بھی پھر کس طرح ڈیل کرتے ہیں آپ؟ ظاہر ہے پہلے ان کو اسکرین کیا جائے گا, ان کا HbA1c کرایا جائے گا, جو فزیشین یا مل کے جو بھی ان کا دیکھا جائے گا کہ HbA1c کتنا ہے, لاسٹ وہ انسولین ڈیپینڈنٹ ہیں یا ڈرگ ڈیپینڈنٹ ہیں یا کیا لیول ہے انسولین کا. پھر کیونکہ شوگر کے جو پیشنٹس ہوتے ہیں ان میں ایکسرسائز کی پرسکرپشن پھر انٹائرلی ڈفرینٹ ہوتی ہے, ہم انہیں بہت زیادہ ایکسرسائز نہیں کرا سکتے, اور ایک لمٹ تک بھوک بھی بہت زیادہ لگتی ہے, پھر ان کو جو ہے یورین کا بھی مسئلہ ہوتا ہے, تو یہ ان کی ڈفرینٹ جو ہے, تو یہ ساری چیزیں ان کی کمپلیٹ اسیسمنٹ کر کے پھر ایک پراپر ان کا پلان اور گول سیٹ کیے جائیں گے, اس کے اکارڈنگلی پھر ان کو گائیڈ کیا جائے گا, جس میں ہم ان کی اگر ایکسرسائزز کو میں ڈیفائن کروں فردر تو ڈیفائن کریں گے کہ اس میں ایروبک ان کو ریکمینڈ کرنی ہے, اسٹرینتھ ٹریننگ ریکمینڈ کرنی ہے, پروگریسو ریسسٹنس ٹریننگ ان کو ریکمینڈ کرنی ہے, اسٹریچنگ کرنی ہے. اسٹریچ کرنا ہے تو پھر کون سا کرنا ہے, بلسٹک کرنا ہے, سسٹین کرنا ہے, یہ ڈفرینٹ ایکسرسائز کی جتنی بھی ٹیکنیکس ہیں وہ اکارڈنگ ٹو دا پیشنٹ اسیس کر کے پیشنٹ کے گول کے. اور فنکشنلی اصل میں الٹیمیٹ ہے فزیکل تھراپی کا وہ یہ ہے کہ اگر میکسیمم اسسٹنٹ کے ساتھ آپ کے پاس آ گیا پیشنٹ تو یہ ہے کہ ہم اس کو منیمم اسسٹنٹ پہ شفٹ کریں, فرسٹ ماڈریٹ پہ لے کے جائیں, پھر منیمم, اور پھر ود آؤٹ سپورٹ وہ چلے, ٹھیک ہے, تاکہ وہ اپنی ڈیلی ایکٹیویٹیز پرفارم کر سکیں. صحیح. اس سے مزید بھی ناظرین ابھی ہم جانیں گے, لیکن ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, روہی 8 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا, جس طرح جو بوڑھے ہوتے ہیں, عمر رسیدہ لوگ ہوتے ہیں, ان میں ایک تو نیند کا بھی بڑا مسئلہ ہوتا ہے نا, ان کا نیند نہیں آتے, اس کے حوالے سے تھوڑا سا بتائیے کہ کیا کرنا چاہیے. اور سیکنڈلی آپ جو لوگ خیال رکھ رہے ہوتے ہیں تھوڑا سا ان کے حوالے سے بتائیں کہ کس طرح کا ایٹیٹیوڈ ان کو رکھنا چاہیے اور ان کی کیئر کرنی چاہیے. یہ بہت اچھا ایک سوال ہے. دیکھیں, عمر رسیدہ لوگ تو جو ہیں ان کی اپنی ایک روٹین بنی ہوتی ہے. ہاں, ان کے مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ روٹین کو ڈسٹرب کرتے ہیں تب وہ تھنگس اسٹارٹ ٹو ڈیٹیوریٹ, کیونکہ ان کے ریفلیکسز سلو ہو چکے ہوتے ہیں,
انہوں نے ایک سوچی ہوتی ہے چیز کہ میں نے صبح اٹھنا ہے تو یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے، ان میں کوئی بھی چیز ڈسٹرب بڑا ہوتی ہے چڑچڑاپن ان کے اندر اور بہت تھوڑے ضدی ہو جانا اور اس طرح کے. اور یہ آپ دیکھیں گے کہ ضد بھی اس وقت ہوتی ہے جب ان کو ان کے انوائرمنٹ سے نکال کے کسی دوسری انوائرمنٹ لے جایا جائے، کسی سے ملنے جا رہے ہیں وہ، یا ان کو کہتے ہیں آپ کچھ عرصے کے لیے ادھر رہ لیں، یا ان کا کمرہ چینج کر دیا جائے، یا ان کا جو بستر ہے اس کو اوپر نیچے کر دیا جائے، سیٹنگ چینج کر دی. تو یہ چیزیں بہت ضروری ہے کیونکہ اگین جو ان کی نیورو ڈی جنریشن ہے یا جو دماغ کمزور ہو رہا ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ ایک بڑھاپے میں پروگریشن تو ہوتی ہے، لیکن اس میں یہی ضروری ہے کہ ان کو ان کی کمفرٹ زون سے نہ نکالا جائے، ٹھیک ہے، اور ان کو انکریج کیا جائے کہ وہ اپنے دماغ کو یوز کریں. جس طرح کتابوں میں مشغول رکھنا یا قرآن شریف ہے اس کی تفسیر پڑھیں، وہ سوڈوکو ہم کہتے ہیں، یا چیس شطرنج کھیلنے کا یا کارڈز کھیلنے کا، اور ایک یہ سوشلائز ان کو کرنے کا موقع دیا جائے، اور ان کو بلکہ تھوڑا مجبور بھی کیا جائے کہ وہ اپنے دوستوں میں، اور جو اگر انسان کمرے میں بند ہو جاتا ہے ایک تو یہ ہے کہ اس کو باہر کی ہوا نہیں ملتی، وہ اور جو اگر سورج نہ ملے اور باقی چیز تو انسان کے اندر ڈپریشن کا عنصر غالب آ جاتا ہے، پھر اس کا سونا بھی کم ہو جاتا ہے، پھر اس کا کھانا پینا بھی ڈسٹرب ہوتا ہے، پھر وہ کمزوری میں جاتا ہے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ جب کمزور ہوتا ہے تو اور چلنا پھرنا اور باہر نکلنا بند کر دیتے ہیں، دوست یار کم ہو جاتے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ان کو ہر یعنی کہ صبح کے ٹائم یا دوپہر کے ٹائم کمرے سے باہر نکالا جائے، ان کو سوشلائز کیا جائے، گرینڈ کڈس کے ساتھ وہ کھیلیں، باتیں کریں، ان کی ڈپریشن نہ ہو. یہ بہت ہم ایویلیویشن کرتے ہیں، PHQ-9 ہمارا ہوتا ہے اس اسیسمنٹ سے کہ جی ان کو ڈپریشن تو نہیں ہو رہی، ڈپریشن کو ٹریٹ کیا جائے، ٹھیک ہے. یہ سب چیزیں بہتر ہوتی ہیں تو ساتھ نیند بھی بہتر ہوتی ہے، کھانا پینا بھی بہتر ہوتا ہے، تو یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. اچھا، اور ڈائٹ کس طرح کی دینی چاہیے ان کو، کس طرح کی غذا ہونی چاہیے؟ ڈائٹ جو ہے اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کو عارضے کون کون سے، اگر ان کو بلڈ پریشر ہے، شوگر ہے، دل کی تکلیف ہے، جوڑوں کا درد ہے، اس کے لحاظ سے پھر ہم ڈائٹ، یورک ایسڈ ہے اگر تو اگر تو ان کو بلڈ پریشر وغیرہ ہے تو ہم کہتے ہیں کہ پانی زیادہ پئیں، پانی ویسے بھی زیادہ پینا ہیلدی ڈائٹ کا حصہ ہے. نمک کا استعمال کم کریں کیونکہ نمک سے پھر بلڈ پریشر بڑھنے کا خطرہ ہوتا ہے. کولیسٹرول والی چیزیں کم استعمال کریں کیونکہ کولیسٹرول بھی پیٹ کو بھاری رکھتی ہے، تیزابیت زیادہ کرتی ہے، تو کولیسٹرول والی یا تیل میں پکی ہوئی چیزیں کم کر دیں، ٹھیک ہے. سبزیوں کا تازہ پھل اور تازہ سبزیاں، اور خاص طور پہ اچھی طرح صاف ہوئی سبزیاں جو ہے نا وہ استعمال کی جائیں. اس طریقے سے دودھ کا استعمال اور دہی کا استعمال بہت ضروری ہے. دہی جو ہے آپ کے نظام ہضم کو بھی صحیح رکھتی ہے، قبض بھی اس کو کم کرتی ہے، خاص طور پہ بوڑھوں میں قبض کا بہت زیادہ ایشو ہے. اور دودھ جو ہے وہ اس لیے ضروری ہے تاکہ وہ آپ کے پٹھوں کو مضبوط رکھے. کیلشیم جو آپ کے پٹھوں کے لیے، آپ کی بونز کے لیے بہت ضروری ہے. وائٹامن اے آنکھوں کے لیے ضروری ہے جن کی نظر کمزور ہوتی ہے. تو یہ چیزوں کا خیال رکھا جائے، اور ساتھ ورزش جو ہے وہ ہر چیز کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. اس سے آپ ورزش سے آپ کو بھوک بھی بہتر لگتی ہے، آپ بہتر محسوس کرتے ہیں، ڈپریشن بھی کم ہوتا ہے، نیند بھی بہتر آتی ہے، آپ تازہ دم بھی محسوس کرتے ہیں، چڑچڑاپن بھی آپ کا کم ہوتا ہے بھوک کم لگنے سے. اور جن کو اس طرح بوڑھے ہوتے ہیں ان کو زیادہ اسٹمک کا بہت زیادہ ایشو رہتا ہے، کھانا پینا جو ہے وہ صحیح طریقے سے ڈائجسٹ نہیں ہو پاتا، ظاہر سی بات ہے دانت بھی نہیں ہوتے تو اس کی وجہ سے کھانے پینے میں بھی ان کا مسئلہ ہوتا ہے. تو پھر اس طرح کے لوگوں کو جو ہے وہ کس طرح کی غذا دینی چاہیے، اس کے حوالے سے بھی تھوڑا سا بتائیے گا. اچھا، یہ تھوڑا سا مسکنسیپشن ہے کہ دانت کا روٹی چبائی نہیں جاتی کیونکہ کھانا تو دانت کا کھانے سے تعلق نہیں ہے، دانت کا چبانے سے تعلق ہے. اگر آپ وہی چیز نرم کر کے دے دیں گے تو ان کو کھانے میں آسانی ہو جائے گی. صحیح. خشک چیزیں ہم کہتے ہیں جس طرح ڈبل روٹی ہو گئی یا خشک چیزیں جو ہوتی ہیں میوے وغیرہ، ان کو نہ دیے جائیں، سخت چیز نہ دی جائے. ہم کہتے ہیں اگر ان کو بہت زیادہ تکلیف ہے یا زخم وغیرہ بنے ہیں تو آپ بلینڈرائز ڈائٹ جس کو کہتے ہیں کہ آپ بلینڈر میں جو چیز بلینڈ ہو جائے گی اس کی کنسسٹنسی جو ہوتی ہے وہ آپ دے سکتے ہیں ان کو، ٹھیک ہے. لیکن دانت نہ ہونے سے بھوک کا تعلق نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک مسکنسیپشن ہے، اس کو میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں آپ کے ویورز کے لیے بھی کہ دانت صرف چبانے کے لیے، اس کا ٹیسٹ سے تعلق نہیں ہے اور اس کا نگلنے سے تعلق نہیں ہے. ہاں آپ سخت چیزیں نہیں دے سکیں تاکہ چبانے میں مشکل. روٹی دینی ہے آپ نرم کر کے دے دیں، ٹھیک ہے، پانی کے ساتھ ملا دیں، مکس کر دیں، کھچڑی بنا دیں، دلیا بنا دیں، کھیر ہے، کسٹرڈ ہے، ساگودانہ ہے، اس طرح کی چیزیں دے سکتے ہیں. فروٹ آپ میش کر کے دے سکتے ہیں، ایپل ساس بنا دیں. تو اس طریقے سے آپ انڈا میش کر کے، انڈا ایک بہت کمپلیٹ غذا ہے،
خاص طور پہ وہ لوگ جو اپنی نیوٹریشن لوز کر رہے ہوتے ہیں، ان کا البومن جو ہوتا ہے ہمارا ایک مارکر ہوتا ہے جو کہ بلڈ کے اندر ہم میجر کرتے ہیں یہ نیوٹریشن کے لیے، اگر وہ کم ہو رہا ہے تو انڈا ایک بہت اچھی غذا ہے، اس میں آپ کو پروٹین بھی مل رہی ہے، کولیسٹرول بھی مل رہی ہے، وائٹامن ڈی بھی مل رہی ہے، تو ایک کمپلیٹ غذا آپ اس کو جس طریقے سے بھی میش کر کے دینا چاہیں، ہاف بوائل دینا چاہیں، وہ کس طریقے سے آپ دے سکتے ہیں صبح شام، تو وہ ایک بہت اچھی غذا ہے ان کے لیے. ملک شیکس، اسمودیز جو ان کو پسند ہو، اسٹرابیری کا پسند ہو، پیچ کا پسند ہو، کیلے کا پسند ہو، اس طریقے سے. لیکن وہ اگین دیکھنا پڑتا ہے ان کو گردوں کی تکلیف تو نہیں ہے، ان کو شوگر کی تکلیف تو نہیں ہے، وہ تھوڑا سا ہم ایڈجسٹ کر لیتے ہیں. صحیح. جی جی. اچھا آپ سے بھی جاننا چاہوں گی جو اس طرح کے عمر سیدھا لوگ ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے ان کے لیے ایکسرسائز کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے، جوائنٹس کا مسئلہ بھی ہے، کمر کا پین بھی ہے، کچھ ڈفرینٹ جس طرح لوگوں کے مسائل ہوتے ہیں، اس میں پھر ان کا ٹریٹمنٹ آپ کیسے کرتے ہیں یا ان کے کیا کیا مسائل آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جیریاٹرک میں جو مسائل ہیں، اگر میں اس کو ڈیفائن کروں ایج کے سے ریلیٹ کر کے، ٹھیک ہے، جیسے ہی آپ 40 کراس کرتے ہیں تو آپ کی جو باڈی کی چینجز ہیں وہ ایک دم سے تھوڑی اسٹیٹک ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، وہ چیز نہیں رہتی. اسی طرح 50 پھر 60، جب آپ 65 کو ٹچ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ ٹیکنیکل ٹرمز کہتے ہیں کہ ینگ اولڈ. اسی طرح پھر 75 کو کہتے ہیں کہ ماڈریٹ اولڈ. اور اس طرح جب آپ 85 کو ٹچ کر لیتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں کہ اولڈسٹ اولڈ. ٹھیک ہے، یہ ایک سائنٹیفک تھوڑا سا کرائٹیریا میں نے آپ سے شیئر کیا. تو اسی کے اکارڈنگ پیشنٹ کو دیکھا جائے گا کہ وہ 65 میں ہے، 40 میں، 50 میں ہے، اس ایج گروپ میں ہے، پھر اس کے ساتھ کیا کیا ایشوز ہیں، ٹھیک ہے، کیا اس کے نیورولوجیکل ایشوز ہیں، وہ پارکنسن کا ایشو تو نہیں ہے، اسٹروک کی ہسٹری تو نہیں ہے، یا اس کو ڈائبٹیز تو نہیں ہے، یا بلڈ پریشر تو نہیں ہے، ٹھیک ہے، پھر اسی کے اکارڈنگلی اس کو بتایا جائے گا. فار ایگزامپل جس طرح آپ نے کہا کہ ڈائبٹک پیشنٹ ہیں، ٹھیک ہے، تو ڈائبٹک کو تو بہت زیادہ سپروائز پلان کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے. ان کو ہم دیکھیں گے کہ پہلے ہر ایکسرسائز سیشن سے پہلے ان کا بلڈ شوگر لیول چیک کرنا ضروری ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کہ اسپائک کر رہا ہے یا ڈاؤن ورڈ آ رہا ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح بوڑھوں میں جو مسائل ہوتا ہے وہ ایک مسئلہ ہوتا ہے کہ آرتھوسٹیٹک ہائپوٹینشن، یعنی کہ جیسے ہی وہ اٹھتے ہیں تو ان کا بی پی ڈراپ کر جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس چیز کو بھی نوٹ کرنا ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں نوٹ ڈاؤن کر کے پھر ان کے اکارڈنگلی، لیکن یہ ہے کہ اگر کوئی مسئلہ نہیں ہے، ایک جنرل پبلک میسج یہ ہے کہ اگر کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ سارے نہ سیوے کی ہسٹری ہے، نہ کوئی برین کا ایشو ہے، نہ کوئی ہارٹ کا ایشو ہے، نہ کوئی دوسرا ایشو ہے، تو اس میں یہ ہے کہ 10 سے 15 منٹ کی نارمل ورزش کوئی بھی، ٹھیک ہے، ایسی ورزش جس میں آپ کا ہارٹ ریٹ تھوڑا سا ابو ہو، نارمل سے ابو، یعنی کہ آپ کو دل کی دھڑکن محسوس ہو، وہ آپ کر سکتے ہیں 10 سے 15 منٹ. لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ اسکرین کروائیں، ٹھیک ہے، آپ اپنے نارمل ٹیسٹ ساری جو بھی باڈی کی اسکریننگ ہے وہ کروائیں، اسیسمنٹ کروائیں، اس کے بعد ایکسرسائز کریں. کیونکہ یہ ہے کہ ڈیورنگ ایکسرسائز آپ کا ہارٹ بیٹ جو ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے. اچھا ایک کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خضر ہیں ہمارے ساتھ. جی جی خضر یار بات کر رہا ہوں. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میڈم میں یہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں جی، میرا 3.5 سال پہلے ایکسیڈنٹ ہوا تھا. اچھا اپنی ٹی وی کا والیوم بند کر دیں. میں کام کرنا بند کر گیا جی، جو داغ ہے وہ بینڈ نہیں ہوتی. آپ کی آواز کلیئر. جی ٹی وی کا والیوم بند کر دیں تاکہ بات کرنے میں آسانی ہو سکے نا. آپ ٹی وی سے اپنی آواز سن رہے ہیں تو وہ پھر بات نہیں ہو سکے گی. جی میڈم میں بتانا چاہتا ہوں کہ میرے کام کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، 3 سال ہو گئے. اچھا تو اب جو سب سے وہ کام کرنا بند کر گیا ہے، تھوڑی سی اپنا ٹانگ بینڈ ہوتی، باقی بینڈ نہیں ہوتی، یعنی اسٹریٹ رہتی سیدھی. تو کیا اس کا کوئی حل ڈاکٹر صاحب بتا سکتے ہیں؟ 1000 صاحب. جی بالکل اس کا حل ہو سکتا ہے، لیکن انہیں دیکھنا پڑے گا کہ اندر جس طرح کا فریکچر کا ہے نا، ایکسیڈنٹ ہوا ہے، فریکچر کے بعد ہی پوسٹ آف اسٹفنس اسے ہم کہتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ وہ ریگولرلی انہوں نے ایکسرسائز معلوم نہیں کی ہے یا نہیں کی، ٹھیک ہے. اگر وہ کرتے تو موسٹلی یہ پرابلم نہیں آتا، ٹھیک ہے. لیکن اگر اب آ گیا ہے تو اس کو دیکھنا پڑے گا کہ اندر جو راڈز ہیں یا نیلنگ کی ہوئی ہے یا جو بھی پروسیجر پرفارم کیا ہوا ہے وہ ابھی موجود ہیں یا اس کو ایکسٹریکٹ کر لیا ہے دوبارہ سرجری کر کے. تو اس کے اکارڈنگلی پھر بتایا جائے گا کہ کس حد تک ان کی امپروومنٹ آ سکتی ہے. کیونکہ ظاہر اگر آپ رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیجن لے لیں تو پھر بہت سے مسائل سے آپ بچ سکتے ہیں. کیونکہ جب ایک چیز بہت پرانی ہو جاتی ہے، کرونک جس طرح ہو جاتی ہے، تو اس طرح اس کے چانس بھی تھوڑے تھوڑے اسی حساب سے
کم ہو سکتے ہیں، لیکن ضروری نہیں ہے کہ ہر پیشنٹ ٹو پیشنٹ ویری کرتا ہے. دیکھنا پڑے گا کہ اندر کا پروسیجر کون سا سرجری پرفارم کی گئی ہے، کس لیول کا فریکچر تھا، ٹھیک ہے، کون سا فریکچر تھا، تو اس کے اکارڈنگلی پھر ان کا پلان ڈیزائن. اور بہت سے ایسے پیشنٹ ہیں جن کی رینجز گین ہو بھی گئی ہیں، ٹھیک ہے، وہ کمپلیٹ اپنی لائف کو انجوائے کر رہے ہیں. یعنی کہ نی کے اوپر زیادہ تر یہ پرابلم آتا ہے کہ نی کی رینج لمیٹیڈ ہو جاتی ہے یا ہپ کی ہوتی ہے، تو یہ رینجز جو ہے پورا جو. جی فیضر صاحب آپ کی عمر کتنی ہے ماشاءاللہ؟ کال پہ ہیں فیضر؟ نہیں کال پہ نہیں ہے ہمارے ساتھ. نہیں، اس میں ایک اور بات میں کرنا چاہوں گا کہ کبھی یہ ہوتا ہے کہ وہ جوڑ ایسے جڑ جاتا ہے کہ وہ اپنی جو رینج آف موشن ہوتی ہے نا پوری، وہ کرنے کے قابل نہیں رہتا. ٹھیک ہے، اس پہ بات کرتے ہیں لازمی، لیکن ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، روحی ایٹ 10 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا، جس طرح ابھی ہم بات کر رہے تھے، ایک تو آپ کے اس پہ بھی آ جاتے ہیں نیفرولوجی کے حوالے سے بھی، اس ڈپارٹمنٹ میں کیا کیا فیسلٹیز دی جا رہی ہیں اور کس طرح ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے. اچھا، یہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ نیفرولوجی کا تعلق، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نیفرولوجی کا مطلب ہے کہ ڈائلسس. حالانکہ کڈنیز کی کوئی بھی ڈیزیز جو ہے جو کہ نان آپریٹو ہو، آپریشن تو یورولوجی کرتے ہیں یا پھر وہ جو اسٹون کے اسپیشلسٹ ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں، لیکن جتنے بھی نان آپریٹو تھنگز ہوتی ہیں نا وہ ہم نیفرولوجی ڈیل کرتا ہے. اس میں گردے میں پیشاب میں خون آنا، گردے میں پتھری کا جو غذائی علاج ہوتا ہے اور دوائیوں سے جو علاج ہوتا ہے پتھری کا، چھوٹی موٹی پتھری کا، اس میں الیکٹرولائٹ ڈسٹربنس جس میں سوڈیم کا اوپر چلے جانا یا نیچے گر جانا، کیلشیم کا اوپر چلے جانا نیچے گر جانا، بون ڈیزیزز اس کے اندر آ جاتی ہیں کیونکہ گردوں کی تکلیف میں بون کا بھی افیکٹ ہوتا ہے، وائٹامن ڈی کی اس کا. پھر اس کے بعد گردوں کی دائمی بیماری جس کو ہم کرونک کڈنی ڈیزیز کہتے ہیں، اس کی پریونشن ہے، اس کی ٹریٹمنٹ ہے، اس کو پرولونگ کرنا. جس طرح ڈائبٹیز میں گردے افیکٹ ہوتے ہیں، بلڈ پریشر ان کنٹرول اس میں گردے افیکٹ ہوتے ہیں، ریکرنٹ انفیکشنز ہوں مثانے کی اور یا پتھری کی انفیکشن اس میں گردے افیکٹ ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہمارے ہسپتال میں ڈیل کی جاتی ہیں. ڈائلسس بھی ہمارے پاس اویلیبل ہے، ہمارے پاس اسٹیٹ آف دی آرٹ مشینز ہیں، ہمارے ڈائلسس پروٹوکالز ہیں، ہمارے پاس سیگریگیشن ہے ہیپاٹائٹس بی اور سی کی مشینوں کی، ریگولر مشینوں سے. اور ہماری جو ہے ISO سرٹیفیکیشن کی طرف ہم جا رہے ہیں. اس کے بعد پھر ہم جو امریکن سرٹیفیکیشن ہے JCI اس کی طرف ہم نیکسٹ اسٹیپ کریں گے، تو ہم اس کی طرف گامزن ہیں. ہمارے پاس جو ٹیکنیشینز ہیں وہ سارے ٹرینڈ ہیں. ہم ICU میں ایمرجنسی ڈائلسس سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں ہم پرووائڈ کر رہے ہیں مختار شیخ ہاسپٹل. ٹھیک ہے. اچھا، لیزر سے بھی جو ہے وہ ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے، تو کیا آیا ٹھیک ہوتا ہے لیزر سے جو پتھری کا علاج کیا جاتا ہے؟ جو پتھری، اب میرا تعلق جو ہے وہ پتھری کا غذائی علاج اور دوائیوں سے علاج. ٹھیک ہے. جو ہمارے یورولوجسٹ ہیں وہ لیزر سرجری بھی ہمارے پاس اویلیبلٹی ہے اس کی آپریٹو. ہم لیتھوٹرپسی بھی کرتے ہیں جس سے شعاؤں سے پتھری کو توڑنا، اسٹینٹ ڈالنا، پتھری کا آپریشن کر کے نکالنا جس میں جو ہے نا لیپروسکوپک آپریشن ہوتا ہے اور بڑا آپریشن ہوتا ہے، اس سے پتھری نکالنا. تو یہ ساری رینج آف فیسلٹیز ہمارے پاس اویلیبل ہیں. اور لیزر میں اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ وہ اندر ہی اندر سے جو ہے نا پتھری کو نکالا جا سکتا ہے بجائے باہر سے کوئی کاٹ پٹ کرنے کے نا. ٹھیک ہے. تو یہ ایک بڑی فیسلٹی آپ کے ملتان شہر میں اویلیبل ہے مختار شیخ ہاسپٹل. صحیح. تو اچھا، ایک عام بندے کے لیے تھوڑا سا ہم اس پہ بھی بات کریں گے. ظاہر سی بات ہے جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے ان کے لیے جو ہے وہ کیا فیسلٹیز ہیں، اس میں جو ہے آپ کا مختار شیخ ہاسپٹل جو ہے وہ کس طرح رول پلے کر رہا ہے؟ اچھا، یہ بھی بہت ایک مسکنسیپشن ہے کہ جی مختار شیخ ہاسپٹل بہت مہنگا ہے. ہم نے اپنی جو جتنی بھی پرائسز ہیں وہ بہت کمپیٹیٹیو رکھی ہوئی ہیں اور کئی جگہ پہ ہماری پرائسز کافی دوسرے ہاسپٹل سے بہتر ہیں. ٹھیک ہے. پھر ہمارے پاس پیکیجز ہیں جو کہ پیکیجز میں ہم انکلوڈ کرتے ہیں ملٹیپل فیسلٹیز اور آپریٹو فیسلٹی بھی ہے، باقی چیزیں بھی. اس کے علاوہ ہمارا موٹو یہ ہے کہ کوئی بھی انسان جو ہے وہ اس فیسلٹی کو اویل کرنے سے رہ نہ جائے. اور یہ چونکہ ایک ٹرسٹ ہاسپٹل ہے تو اس کا ایک ویلفیئر ڈپارٹمنٹ بھی بہت ایکٹیو ہے، اس کا زکوٰۃ ڈپارٹمنٹ بھی بہت ایکٹیو ہے. ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں پیشنٹ کو اسیس کیا جاتا ہے، اس کی کیپیبلٹی کر کے اس کو پھر گریڈ کر دیتے ہیں کہ ہم کتنا اس کو بینیفٹ پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہمارا پورا ایکٹیو ہے. کوئی بھی انسان
یا کوئی بھی اپنا عزیزوں کا کوئی آپریشن کرانا چاہے یا علاج کرانا چاہے، ہمارے پاس اس کی فیسلٹی بھی ہے انشاءاللہ، اور ہم اس کو پورا فیسیلیٹیٹ کریں گے اپنے ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے. ٹھیک ہے، تو اس کے لیے کیا طریقہ کار ہے، کس طرح وہ ویلفیئر ڈپارٹمنٹ سے جو ہے وہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں؟ پہلے آپ کے پاس آنا پڑے گا یا اس سے پہلے جو ہے وہ ادھر جا سکتے ہیں؟ جی، سب سے پہلے تو یہ تشخیص کی جائے گی نا کہ ان کو کیا فیسلٹی درکار ہے. تو اگر ان کو جوڑوں کا مسئلہ ہے تو وہ آرتھوپیڈک کے پاس جائیں گے، اگر گردوں کا مسئلہ ہے تو میرے پاس آئیں گے، اگر ان کو شوگر کا مسئلہ ہے تو شوگر ڈپارٹمنٹ، کوئی بھی بیماری کا، تاکہ آپ لوگوں کے پاس پہلے وہ آپ سے کانٹیکٹ کریں گے، آپ کے پاس آئیں گے، چیک کروائیں گے، اور دین پھر وہ جو ہے ویلفیئر ڈپارٹمنٹ سے جو ہے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہمارا 24 آورز اوپن رہتا ہے. عام طور پہ صبح کے ٹائم تو 8 to 4 تو دیر از ایوری باڈی اویلیبل، تو وہ آپ کو گائیڈ بھی کر سکتے ہیں، آپ کو انفارمیشن بھی دے سکتے ہیں. کوئی ہم میڈیسن میں آپ کی ہیلپ کر سکتے ہیں، وہ بھی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ آپ کو ہیلپ کر سکتا ہے. تو وہ تو آپ کبھی بھی جا کے ان سے مل سکتے ہیں. صحیح. اچھا، جس طرح ڈاکٹر اعتزاز آپ سے جاننا چاہوں گی، جس طرح ابھی ہم ایک کالر بھی تھے ہمارے ساتھ، جس طرح روڈ ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، کافی لوگوں کو اس طرح کے مسائل ہو جاتے ہیں کہ ان کو جب فریکچرز ہوتے ہیں تو پھر ان کو موومنٹ ان کی جو ہے نا وہ بڑی مشکل ہو جاتی ہے. تو پھر ان کے لیے کیا طریقہ کار ہے، ان کی پھر کیا بہترین ایکسرسائز ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں، فریکچر کا کیس جو ہے وہ ایک ایمرجنسی کیس ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ فریکچر کو فکس کیا جائے. ٹھیک ہے، جو بھی سرجری کا پروسیجر ہوگا وہ پرفارم کریں گے. ٹھیک ہے، رائٹ آفٹر سرجری جب ان کا پی او پی یا جو بھی بینڈیج ہے وہ ریموو کر دیا جائے گا، اور سرجن کی ریکمنڈیشنز آ جائیں گے کہ ناؤ وی کین اسٹارٹ. سرجری کے کتنے ٹائم بعد وہ جو ہے وہ نارملی آفٹر 6 weeks یا 3 months بھی لگ سکتے ہیں اس کو، ڈیپینڈنگ آن دا فریکچر. ٹھیک ہے، 12 weeks بھی لگ سکتے ہیں، 6 weeks بھی لگ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر وہ ڈیپینڈ کر رہا ہے کہ فریکچر کی ٹائپ کون سی ہے، اسٹریم لائن فریکچر ہے، کمیونیٹڈ فریکچر ہے، یا کون سا فریکچر ہے، اور کس لیول کی سرجری اس کی گئی ہے. ٹھیک ہے، تو پھر اس کی ساتھ سرجن کے ساتھ مل کے لائزون بنا کے ہم نے ان کی ویٹ بیئرنگ اسٹارٹ کرنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کو چلانا ہوتا ہے، اور ایک خاص قسم کا ویٹ ہی ریکمینڈ کیا جا سکتا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ کا فریکچر ہو گیا، آپ کی ہیلنگ ہو گئی ہے، اب آپ ویٹ بیئر، وہ اس میں پھر یا تو پارشل ویٹ ہوگا یا نان ویٹ بیئرنگ بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، یا پھر فل ویٹ بیئر ہوگا. ٹھیک ہے، تو وہ اکارڈنگلی کچھ فریمز ہوتے ہیں یا کرچیز ہیں، ایلبو کرچیز ہیں، اور ود دا ہیلپ آف فیزیو اسسٹنٹس اور ہم ان کو موبائل کرتے ہیں. ارلی ٹو ارلی ان کی موبلائزیشن اسٹارٹ کرنی ہوتی ہے. ٹھیک، اور جیسے کہ وہ پیشنٹ تھے پوسٹ آف اسٹفنس کے، ٹھیک ہے، تو وہ بھی رائٹ ٹائم پہ اگر اسٹارٹ کر دی جائے رینج آف موشن ایکسرسائزز، اس میں پھر ایکٹیو اسسٹیڈ یا ایکٹیو ریزسٹیڈ ایکسرسائزز وہ ڈیزائن کر دی جائیں ٹائم پہ، تو یہ اسٹفنس والے اور یہ ویٹ بیئرنگ سے ریلیٹڈ اور موبلٹی سے ریلیٹڈ پرابلم نہیں ہو سکتا. صحیح. اچھا، جو مرسیدہ لوگوں کی ہم بات کر رہے تھے، بوڑھے لوگوں کی بات کر رہے تھے، ان میں آپ کا کیا رول ہے اس میں پھر کس طرح؟ ہاں جی، وہی میں عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں، عمر رسیدہ لوگوں میں جو فزیکل تھراپی پوائنٹ آف ویو سے ہے، جو موسٹ کامن ایشو ان میں آتا ہے نا، وہ ہے بیلنس کا ایشو. ٹھیک ہے، اور اس کو ہم نے ٹرین کرنا ہوتا ہے سب سے پہلے اسیس کر کے کہ ان کا بیلنس کتنا ڈسٹرب ہے. ٹھیک ہے، اور ان کی بیلنس ٹریننگ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اس بیلنس ٹریننگ میں پھر اسپیسیفکلی فردر ایکسرسائزز ہوتی ہیں جو کہ جس کو ہم ٹیکنیکل لینگویج میں کہیں گے گیٹ ٹریننگ، عام زبان سے واک کہہ لیں آپ. ٹھیک ہے، لیکن وہ پھر گیٹ ٹریننگ میں ہم نے ان کو بتانا ہوتا ہے کہ آپ نے ہیل اسٹرائک پہلے کرنا ہے، فٹ فلیٹ کرنا ہے، جو بھی کرنا ہے وہ ایک اسٹریم لائن پروسیس ان کو اسٹیپ بائی اسٹیپ گائیڈ کیا جاتا ہے. صحیح. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے ان کو بتایا جاتا ہے تاکہ وہ کیونکہ اولڈ ایج میں آگے پیشنٹ کو جو ہم نے کرنا ہوتا ہے گول یہ ہوتا ہے کہ کسی کے اوپر ڈیپینڈ نہ کریں کہ مجھے کھڑا کریں، مجھے وہاں تک لے کے جائیں، مجھے مارکیٹ لے کے جائیں. وہ خود اپنی ایکٹیویٹیز پرفارم کر سکیں، وہ اس قابل بن جائیں ان کے مسلز میں، بونز میں، اور اوور آل ان کے اندر اتنی اسٹرینتھ اور پاور آ جائے کہ وہ اپنی یہ روزمرہ کی ایکٹیویٹیز ایک ہیلدی لائف کے طور پہ انجوائے کر سکیں، نہ کہ وہ ایک سوسائٹی پہ بوجھ بنے، گھر والوں پہ. کیونکہ جب ایک بندہ گھر میں آپ کو پتا ہے، ہاں، یہ ڈبل وہ ایک ذمہ داری پڑ جاتی ہے. ظاہر سی بات ہے، ان کی ہر طریقے سے آپ کی ایک تو لازمی ایک بندہ ہونا چاہیے جو ان کی ٹیک کیئر کر سکے. لازمی سمجھ. اچھا جی، ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. جی فاروق. پہلے میرا لیٹر کا آپریشن ہوا تھا، اس کے بعد مجھے بھوک نہیں لگ رہی. آپ کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ مجھے سمجھ نہیں آئی، کیا آپ کا پتے کا آپریشن ہوا تھا، اس کے بعد کیا ہوا؟ بھوک نہیں لگ رہی؟ بہت کم لگتی ہے. اچھا، تو آپ کا پتے کا آپریشن کب ہوا تھا؟ تقریباً 4 ماہ ہوئے. اس سے پہلے میں ٹھیک تھا. اب بھوک نہیں لگ رہی. کیا پتے کا اپنا بھوک کے ساتھ کوئی ہے؟ آپ کا وونڈ وغیرہ ہیل کر چکا ہے؟ کوئی قبض وغیرہ کی تکلیف تو نہیں ہے آپ کو؟
इसमें किसी चीज की तकलीफ नहीं है मुझे, डिप्रेशन का मसला जरूर है मुझे। डिप्रेशन अच्छा का अच्छा अच्छा अच्छा। नहीं तो आपको जो है वो खाना का टेस्ट खराब लगता है या बस भूख ही नहीं लगती, दिल नहीं चाहता? अगर मैं कोई चीज खा लेता हूँ तो मुझे कोई तकलीफ नहीं होती, ना मुझे एसिडिटी होती है, ना मुझे पेट में दर्द होता है, ना मिले में दर्द होता है, सिर्फ भूख बहुत कम लगती है, दिल में भूख की बहुत कम होती है। इसमें पित्ते के साथ कुछ अलग है? हाँ जी, पित्ते के साथ जो है ना आमतौर पे, क्योंकि पित्ता जो होता है वो फैटी फूड को डाइजेस्ट करने के मवाद उसके अंदर इकट्ठा होता है, तो जब हम पित्ते को निकाल देते हैं वो किसी बीमारी की वजह से या पथरी की वजह से या इन्फेक्शन की वजह से, तो उसके बाद जो फैटी फूड इंटॉलरेंस जिसको हम कहते हैं वो डेवलप हो सकती है, जिसमें यह चिकनाई वाली चीज़ें या वो चीज़ें जो मैदे पे बोझ डालती हैं उनकी एवर्जन हो जाती है, यानी कि वो आप कहते हैं कि मैं ना ही लूँ। और अगर खाना आपका तेल में पकता है उसमें, तो उसमें आपको फिर वो खाना अच्छा नहीं लगता और भूख आपकी कम हो जाती है। इसमें दो चीज़ें ज़रूर देखें, आपका वज़न तो नहीं गिर रहा, अगर तो वज़न गिर रहा है आपका तो ये फिर एक तशवीशनाक सूरत हाल हो सकती है, फिर इसको चेक करवाएं। ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। आप डॉक्टर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, डॉक्टर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आप हमारे शो का हिस्सा बने और काफ़ी इन्फॉर्मेशन जो है हमारे व्यूवर्स तक पहुंचाई, थैंक यू। और इसके साथ ही नाज़रीन अभी हमने जाना है ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे साथ कुछ और गेस्ट मौजूद होंगे। वेलकम बैक नाजरीन, रोही एट 10 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। और ब्रेक के बाद हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं जी ज़ोहर दरहेजा साहब, जो कि चेयरमैन सराकिस्तान कौमी काउंसिल से हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। बहुत मेहरबानी। अच्छा जी, और इसके साथ हमारे साथ दूसरे गेस्ट हैं, वो हैं जी मोहम्मद आसिफ साहब, जो कि एजुकेशनिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। सर क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं जी? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक, आप ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, जिस तरह आजकल हम देख रहे हैं जनूबी पंजाब में और बाकी सिंध में भी, बलूचिस्तान में सैलाब की जो सूरत हाल है, उसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जी, मैं सब तो पहले तो थोड़ा शुक्रगुजार हाँ, रोही का शुक्रगुजार हाँ। रोही दे विच इत्थां आते दोस्तें नाल सजने नाल मुलाकातां थी वेंदियां, जिवें आसिफ सही नाल मुलाकात थी है, ख्वाजा फरीद सही आखे यह रोही यार मिलावड़ी है, शाला होवे हरदम सावड़ी है, वंज पीसूं लसड़ी गावड़ी है, घिन अपने सोने सहमपन। तुसां सरायकी वसेब दे विच सैलाब दी गल कीती है, तां जिवें तुसां खुद दसे कि ये सैलाब सिंध दे विच भी है, बलूचिस्तान दे विच भी है, खैबर पख्तूनख्वा दे विच भी है, और सरायकिस्तान दे विच ये सैलाब दमान दे विच है, जिहड़ा कि टांग तो शुरू थींदे उहदे विच डेरा इस्माइल खान शामिल है, वल तौसा आवेंदे, तौसे तो रुझान तक ये पूरी जरी बट्टी है ये सैलाब तो बरती है। बहुत ज़्यादा नुकसान थे, घर जरन वो सफ़ा हस्ती तो मिट गए, इवें बस्तियां सफ़ा हस्ती तो मिट गए, इवें बाल पानी च लुढ़ गए, इंसान पानी च लुढ़ गए, माल पानी दे विच लुढ़ गए। और मैं तो दसा कि असां खुद सैलाब ज़दा इलाके दे विच गए से, ते उत्थां जरा हाल डिठे। हुण खास तौर ते सैलाब दे बाद वल अगला मरला जरा है बहाली दा, हुण भी उत्थां पानी खड़े और इतना बड़ा पानी है, मच्छर हैं, बीमारियां हैं, तकलीफ हैं, जी हाँ बहुत मसाइल हैं, और हुकूमत को फौरी तवज्जो की ज़रूरत है। लेकिन एक दुख की गाल है कि वज़ीर आज़म साहब 70 अरब रुपए का ऐलान किए सिंध वास्ते कि भाई सैलाब मुतासरीन को इमदाद देसूँ, वो ऐलान सराकिस्तान वास्ते भी करन। और असां एक चीज़ डिठी है कि बलूचिस्तान दे विच सैलाब है, दुख सारे मुल्क का बराबर है, असां सब को बराबर समझते से, लेकिन उन्होंने को ये सहूलत है कि उन्होंने अपना सूबा है, सिंध का भी अपना सूबा है, और इवें खैबर पख्तूनख्वा सवात या उतले इलाके विच सैलाब है तो सूबाई हुकूमत तवज्जो की है। खैबर पख्तूनख्वा दी जिहड़े सरायकी अज़ला हैं, टांक है, डेरा इस्माइल खां है, उत्थां तवज्जो नहीं की। इत्थां जिहड़े पंजाब दे विच सरायकी अज़ला हैं, इत्थां भी वो तवज्जो नहीं की गई जिहड़ी थी चाहिए है। और ख़ास तौर पर असां डिठे कि हुण खुद हुकूमत अपने अदाब दे शुमार दिते कि ज़िला राजनपुर दे विच 3 लाख टन कणक जरिए ना वो सैलाब की नज़र थी है,
ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ ਕੋਈ 20 ਅਰਬ ਰੁਪਏ ਦੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਹੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਸਲ ਉਥੋਂ ਦੇ ਅਕਾਬਰੀਨ ਹਨ, ਸੇ ਆਸ਼ਿਕ ਬੁਜ਼ਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਹਨ, ਸਾਡੇ ਸਰਾਇਕੀ ਰਹਿਨੁਮਾ ਹਨ, ਉਹ खुद महकमे वाले को आखे, महकमा खुराक वाले को आखे, जिले इंतजामिया को आखे कि भाई तुसा अगर फौरी तौर पर नहीं चाह सकते तो एक न एक गरीबें को दे दो। वो खिलन पै गए उल्टा, अगर वो कणक गरीबें को दे दी वेंदी तो उनका फायदा ही हूँ कणक की जी बदबू है या ताफुन है उनको साफ करने वास्ते भी करोड़ों रुपए के टेंडर थे बनन। तो ये छोटी छोटी जरी बेतवजी है। और ये ठीक है कि आफात आखदन के भी रब तलू हैं, लेकिन जरी सरकारी मिसमैनेजमेंट है उनका जिम्मेदार कौन है? तो उनको दुरुस्त करने की जरूरत है। वाकई जड़ा ना इन टाइम असा देखूं तो बहुत ज्यादा मसाइल हैं, क्योंकि देखो सैलाब की वजह तो बहुत ज्यादा नुकसान थे जड़ा के असा जिदे कि तारीख में बहुत बड़ा नुकसान है इन टाइम कि जानी और माली नुकसान। 2010 तो भी ज्यादा नुकसान थे। बिल्कुल 2010 वल भी कई थे ये है कि जानी इतना नुकसान कोई ना थी, नहीं तो जानी माली हर तरीके नाल जड़ा है बहुत ज्यादा नुकसान लोगों को थे। और इन टाइम जड़े हालात हैं कि लोगों को अपना घर चाहिए, लोग रोड दे उत्ते बैठे वल बीमारियां दे हवाले नाल देखूं तो बीमारियां दे बहुत ज्यादा ही टाइम उन्हां को शिकार है। भी दुख दी गल है कि वजीर आला साहब हैं उत्थे मकामी लोग हैं एहतजाज किते। एहतजाज उन्हां दा क्या है कि भाई असारी गाल करवाओ कम से कम वजीर आला साहब नाल। उन्हां को सिर्फ ये है कि ना सिर्फ पुलिस लाठी चार्ज किते वाला उन्हें ते परचे भी दे दिते। तब भाई तुसा देखो कि वो लोग कितने दुख हैं, कितनी मुसीबत दे मारे हैं। और सिर्फ सारी जबानी कलामी हमदर्द हैं, फोटो सेशन थींदे पेन। ये ठीक है कि जरे मुखैर हजरात हैं वो दिल खोल ते एहतियात देंदे पेन, लेकिन मसला तकसीम दा है कि वो तकसीम दुरुस्त थी वे जरा हकदार है उनकने पहुंचे। और खास तौर पर जरी बैरूनी इमदाद है तो को दुरुस्त तकसीम थी होना चाहिए, हकदारें के मिलना चाहिए। वो हकदार सिंध दिन, वो बलोचिस्तान दिन, खैबर पख्तूनख्वा दिन या सराकिस्तान दिन जितना भी है बागाल है कि चीज़ा उन्हां तक पहुंचनी चाहिए, क्योंकि अगर उन्हां दे नां दे डोनेशन ये चीज़ा इकट्ठे थीने पे इमदाद आनी पई है तो वो चीज़ा उन्हां तक पहुंचन नहीं सही ना। वैसे तो जाहिर गल है लोग मूह लोगों ने हेल्प की है इन टाइम तो मैं समझ रही हूँ एक कौम बनी है, लोगों ने अपने आप को साबित किए और लोगों ने चाहे जितने अपने मसाइल आन जो भी आन उन्होंने को साइड ते रख के लोगों की हेल्प वास्ते जड़ा है ना वो अगू बढ़ चढ़ के हिस्सा कीते ने। लेकिन ये है कि बहुत सारे यूजे लोग भी उत्था पहुंच गए जेडे डिजर्व कहना करे हैं जे ओ पेशावर मकसद है कि पहुंचन बे जिले तो पहुंचन उन्हें जहीद तो पहुंचन कि जिन्हें जरे जिले या जरे इलाके सैलाब नहीं आया। कुछ यो जो वाकयात भी थे कि भी ट्रक गए लोग जबरदस्ती जरन खाली कर दे तो वो लोग जरन सलाम मुतासरीन नहीं, वो मकामी नहीं, वो खानदानी नहीं, वो डाकू हैं, वो लुटेरन, वो एक जरा ना एक वेस बदलते ना तो मुतासरीन के नां ते हैं। जिवें तुसां हकदारें की गल की है तो बीबी असा उथा फाजिलपुर गए से उथा बहु रिलीफ का काम किते। इंजीनियर शाह नवाज मशहूरी साहब हैं, उथा उस्मान करीम भुट्टा साहब हैं जला जिन्हें दी तंजीम है सोजल धरतीवास। तो असा उथा डिठे कि जरे उन्हें एक खैमा बस्ती आबाद की है सलाम मुतासरीन दी पूरी बस्ती जैको 24 घंटे उन्हें खाना भी दिते, अद्वियात भी दिते और जो कुछ कर सकें। वल ये चीज़ डिठी है कि वो जी बस्ती के खैमे लगे हुए हैं वो पुराने हैं और वो पिछले 2010 वाले हैं। असा पूछा भी ये इन्हों को कितों मिले, उन्हें कहा कि ये इंतजामिया ने दिते बई तुसा उन्होंने को पिछले जरा 2010 का सैलाब रखी बैठे रह गए और वो गल गन पुराने थी गन। तो जितना थी सके हकदारें को फौरी रिलीफ दिता वने और उथा तक पुजाया वने, ये हुकूमत की जिम्मेदारी है। बिल्कुल ही में। अच्छा सर आपसे भी जानना चाहूंगी लसानियात के हवाले से हम बात करेंगे आज। तो लसानियात कहते लिसानियात बेसिकली ये एक लिंग्विस्टिक्स है जो इंग्लिश में इसको कहते हैं और इसका जो इसको हम अगर डिफाइन करें तो ये एक सिस्टमेटिक तरीके से लैंग्वेज की एक यानी इसकी इन्वेस्टिगेशन है, यानी साइंटिफिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज। एक ज़बान को
उसको किस तरह से हम इंटरप्रेट कर सकते हैं साइंटिफिक तरीके से। अब साइंटिफिक तरीके में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं कि जैसे हम एक लफ्ज़ को देखते हैं, लफ्ज़ से फिर सेंटेंस जुमला बनता है, जुमले से फिर एक पैराग्राफ बनता है, पैराग्राफ से फिर एक ऐसे बनता है, फिर एक बुक बनती है। तो ये एक कहानी एक वर्ड से शुरू होती है, तो ये लिसानियात में आती है ये सारी चीज़ें। सही। अच्छा, एक हम अगर इस पे बात करें लैंग्वेज के हवाले से, तो लैंग्वेज हमारी ज़िंदगी के ऊपर इसके क्या असरात हो सकते हैं, किस तरह इफेक्टिव हो सकती है, इस हवाले से भी बताएं। लैंग्वेज क्योंकि हमारा एक कम्युनिकेशन का ज़रिया है, हम जो बात करते हैं वो हमारी लैंग्वेज का एक मीडियम है, यानी ये एक ब्रिज है। लैंग्वेज ना होती तो हमारी कम्युनिकेशन ना होती। बिल्कुल। तो दुनिया में जैसे ही लोग आए फिर तरक्की करते गए आहिस्ता आहिस्ता, तो लैंग्वेजेस वजूद में आती गई। इस वक्त दुनिया में 7100 लैंग्वेजेस बोली जाती हैं। तो इसमें काफ़ी सारी ऐसी लैंग्वेजेस हैं जो मतरूक हो चुकी हैं, यानी डेथ हो गई है उनकी, यानी बोली नहीं जाती। जैसे हमारे पाकिस्तान में अगर देखें तो 8 ज़बानें ऐसी हैं जो बहुत कम बोली जाती हैं, जिसमें बल्ती है, गोजरी लैंग्वेज है, यानी ये बहुत कम लोग बोलते हैं, जो आपस में महल्ले में या कबीले में बोल लेते हैं, लेकिन आउट ऑफ जो कैनवस है वहाँ ये नहीं बोली जाती। तो ये है कि जो लैंग्वेज का हम कैनवस देखते हैं तो ये बहुत ब्रॉड है, और लैंग्वेज की अपनी एक सरहद होती है। अगर हम देखें मुल्तान की सराइकी और मुजफ्फरगढ़ की सराइकी को देखें तो मुख्तलिफ है, फ़र्क है। उसका एक्सेंट में काफ़ी डिफरेंस होगा, उसमें प्रोनाउंसिएशन में डिफरेंस होगा। इसके अलावा आप मुहावरे जैसे बोलते हैं, ज़रबुल मिसल बोलते हैं, तो वो भी काफ़ी सारे उसमें हमें डिफरेंस उसमें मिलेगा। तो जैसे बहावलपुर की सराइकी देख लें और मुल्तान की सराइकी देख लें, झंग की सराइकी देख लें। फिर अब थोड़ा सा जैसे आते हैं, अभी खानेवाल में भी अगर जैसे आगे बढ़ते जाते हैं, आपका फासला बढ़ता जाता है, आपकी जो लैंग्वेज है उसमें कहीं ना कहीं फर्क जो है वो आता जाता है। इसको डाइग्लोसिया कहते हैं। अभी अगर हम अंदरून में भी देखें तो बहुत सारे सराइकी ऐसे बैठे हैं, उनकी सराइकी डिफरेंट है, जो थोड़ा उससे जरा बाहर बैठे हुए हैं उनकी सराइकी जरा डिफरेंट है। तो मतलब यहाँ पर रहते हुए भी जो है ना वो सराइकी में कहीं ना कहीं फासलों में जो है इसको हम डायलेक्ट कहते हैं इंग्लिश में। तो ये रीजनल वेराइटी ऑफ लैंग्वेज कह सकते हैं इसको, यानी हर इलाके की अपनी ज़बान है और अपनी सरहद है ज़बान की। तो ये लिसानियात ही डील करती है, लिंग्विस्टिक्स इसको देखती है ये सारी चीज़ों को। सही। सर दूसरा क्या आखना चाहते हो, वैसे सराइकी तो मिठी जुबान है अपनी। आसिफ साईं बिल्कुल दुरुस्त आखे कि ज़बान दा हर जगह दे उत्ते थोड़ा थोड़ा फ़र्क आवेंदे, और वो सिर्फ सराइकी वास्ते नहीं, कायनात दी हर ज़बान दा थोड़ा थोड़ा वो मुख्तलिफ थी वेंदी है, उनका लहजा मुख्तलिफ थी वेंदे, तलफ़ुज़ मुख्तलिफ थी वेंदे। और ख़ास तौर ते जिवें आसिफ साहब ने दसे कि भाई ज़बाना जहरन वो मतरूक थींदे और कुछ ज़बाना पाकिस्तान दे विच हैं, दुनिया दे विच इवें ज़बान, लेकिन ज़बान की हिफाजत करनी चाहिए और जितना थी सके, क्योंकि ज़बान का ना इंसान है, इंसान का ना ज़बान है। ज़बाना बहु वॾी मुक़द्दस शइ हैं। तुसां देखो कि आखिर इल्हामी किताबें वो भी तो कहीं ज़बान चाहिए ना, जिमें कुरान मजीद अरबी चाहे, ये तो पहले भी किताबें वो बे ज़बान दे विच आहिनि। तो ज़बान सब तो अहम है, और मैं तो आखदा कि एक एक लफ्ज़ ते एक एक ज़बर ज़ेर की भी हिफाजत होनी चाहिए। और जिमें लफ्ज़ जहरन वो उवें होंदे जिमें खानदान होंदे कि एक लफ्ज़ पैदा थींदे वल वो वड्डा थींदे, उनकी परवरिश थींदी है, वल उनके मकसद है कि शादी थींदी है, उनके बाल भी थींदे, वल उनके मकसद है कि खानदान वधदा भी है, वल वो हमसाया नाल ज़बान नाल बिना नाल कुछ लफ्ज़ घिंदे कुछ ॾेंदे, तो आखिर वल अंत किथे वञते वो ख़त्म भी थी वेंदे, जंहिंकूं आसिफ साहब ने दसे कि मतरूक लफ्ज़ तो हूँ को मतरूक लफ्ज़ आख्या वेंदे। तो यह एक कायनात का सिस्टम है, जिमें आखदन कि सबात जरा है सिर्फ तगैर को है, तो चेंज तब्दीली ये सारा कुछ होंदा रहंदे। अज जी तुसां ज़बान बुलेंदे बैठूं, मुमकिन है 1000 साल पहले वो इवें ना होवे, वो बे तरीके ते होवे, और एक कायनात दे विच हर जगह ते है। लेकिन इंसानी जिंदगी दे विच ज़बान की बहुत ज़्यादा अहमियत है, और कुछ लोग हिंकू तासुब का ना दे देंगे कि जनाब ये लिसानी तासुब है, हालांकि ज़बान नाल प्यार करना चाहिए। और सारे ज़बाना कायनात जितने हैं वो काबिल एहतराम भी हैं, मिठिया भी हैं, मुकद्दस भी हैं, और ज़बान की तरक्की वास्ते काम करना चाहिए। और मेरे को ख़ास तौर पर अफसोस है
کہ میں سرائکی زبان واسطے خود عدالتیں دے وچ گیا اور میں 5 سال کیس لڑے ول ون تے سرائکی شعبہ سا قائم کرے اور میں جیڑا بھی VC ہے ہوں کو جو آکھے کہ تساں اتھاں انگریزی پڑھیں دو تساں فارسی پڑھیں دو عربی پڑھیں دو اردو پڑھیں دو بیاں زباناں پڑھیں دو کیا بے زبانیں دے جہرن انہاں بھی عدالتیں چ ون تے دھکے کھا کھا تے اپنی زبان دا حق دے اور میں کہ کہیں بھی یونیورسٹی دے قیام دا پہلا مقصد اتھاں دی زبان ثقافت اور اتھاں دا لٹریچر اور خاص طور تے اتھاں دے جڑے آثار ہیں ان دے اوتے تحقیق تے ریسرچ ہوندے لیکن اتھاں یہ ہے کہ زبانیں دی گچی گھٹی ویندی ہے انہوں کو ماریا ویندے اور خاص طور تے سرائکی زبان تعصب دا شکار تھی ہے اور میں دسنا کہ پاکستان دی سب تو وڈی زبان سرائکی زبان ہے 4 صوبے چ بولی ویندی ہے اور یہ خطے دی جڑی ہزار سال دی تہذیب دی وارث ہے جی میں ملتان ہے اور او کو ملتان اج دا تے نہیں ملتان ہے ماں بجنت اعلیٰ برابر است آہستہ پا بنے کہ ملک سجدہ می کنت بہت دن ذکر سی آ گئی ہندی دے وچ اکھان شامل تھی آگرہ اگر دلی مگر ملتان سب کا پدر ابو الفضل دی کتاب ہے عین اکبری اندے وچ انہیں 8 زبانیں دا ذکر کیتے اندے وچ ملتانی ہے لاہوری اردو پنجابی کوئی کہ نہیں کہ اون ویلے بھی اتنی مقصد ہے کہ وہ قدیم ہے تا بھائی تساں جو ہے زبانیں کو گروتھ تھیون ڈیو نہ کو ودھن ڈیو نہ کو ترقی ڈیون ڈیو اور یہ خطے دے لوگوں کو زبان دا بھی حق ملنا چاہیے یہ خطے دے لوگوں کو انہیں دے شناخت دا بھی حق ملنا چاہیے اور انہوں کو یہ خطے دے لوگوں کو انہیں دا اختیار ملنا چاہیے صوبہ ملنا چاہیے اور وہ پاکستان دے اندر صوبہ منگ دیں کوئی خدا نہ خاصتا کوئی الگ ملک تا نہیں منگ دے لیکن ان ٹائم تو تساں آپ دے پے ہو کہ سارے جڑے حکومتی سطح تے ان ٹائم جڑے حالات ہیں ہر بندہ اپنے اقتدار دے چکر ہے ہاری تو عوام دے بارے تو کچھ سوچا ہی نہیں ویندا پیا اے بھی حالات ہی واسطے خراب ہیں کہ مس مینجمنٹ ہے تساں یہ دیکھو آپس وچ بیٹھے سے 62% آبادی دا ایک صوبہ ہے 78% آبادی دے 3 صوبے مس مینجمنٹ ہے اور تساں کم از کم بھائی جرا قدیم صوبہ ملتان ہے اور وہ صوبہ ملتان تا ایک صوبہ لاہور ہے ایک صوبہ ملتان ہے تا بھائی یہ صوبے کو بھی مقصد ہے کہ حق ملنا چاہیے اتنے دے لوگوں کو بھی حق ملنا چاہیے پاکستان مضبوط تھی سے وفاق مضبوط تھی سے اور سارے زبانیں کو حق ملنا چاہیے سارے ثقافتوں کو حق ملنا چاہیے سارے لوگوں کو بالکل یہ بڑا ضروری ہے اگر اساں بڑی ترقی کرنی ہے تو اچھا آپ کیا کہنا چاہیں گے ویسے عملی لسانیات کے حوالے سے کہ کس طرح یہ کیا ہوتی ہے اور کس طرح اثر انداز ہوتی ہے لسانیات بیسیکلی ہم اس میں بہت ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں کہ لینگویج جو ہے وہ ہمارے سوسائٹی میں ہمارے کلچر میں کتنا ایفیکٹ کر رہی ہے کتنا اثر انداز ہے کہ ایک بندہ ایک جو افسر ہے وہ اپنے جو ماتحت کے ساتھ کیسے اس کی لینگویج بولی جاتی ہے ڈاکٹر مریض کے ساتھ کیسے بولتا ہے شاپ کیپر جو ہے وہ اپنے گاہک کے ساتھ کیسے لینگویج بولتا ہے ٹھیک ہے ایک ریڑھی والا جو ہے وہ عام گاہک کے ساتھ کیسے بولتا ہے یہ ساری چیزوں کو لنگوسٹکس جو ہے نا وہ اس کی انویسٹیگیشن کرتی ہے اس کو دیکھتی ہے یا ایک چوک پہ کھڑے ہوئے پولیس والا ایک چالان جب کاٹتا ہے تو اس میں اس کی جو لینگویج ہوتی ہے وہ کس طرح سے ہوتی ہے ٹھیک ہے یا ایک کمنٹری کرنے والا جو ایک کمنٹیٹر ہوتا ہے تو وہ جب کمنٹری کرتا ہے تو اس کی لینگویج میں یکدم ایسی اتار چڑھاؤ آتا ہے تو لوگ جو ہے اس کو بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں جیسے کرکٹ میں دیکھ لیں فٹ بال میں دیکھ لیں تو یہ پروفیشنل لینگویج آ جاتی ہے پھر نان پروفیشنل لینگویج ہے فارمل لینگویج ہے نان فارمل آ جاتی ہے تو اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جن کو ہم دیکھتے ہیں کہ یعنی ویرائٹی آف لینگویجز آ جاتی ہیں تو ویرائٹی آف لینگویجز میں لسانیات کا بہت رول ہے یعنی ایک لفظ جو ہے وہ کیسے بنتا ہے لفظ کو 2 لفظوں کو جوڑ کے ہم ایکرونیمز بنا دیتے ہیں ایبریویشن بنا دیتے ہیں ٹھیک ہے ہم سم ٹائم کہتے ہیں کہ یہ جیسے ہم یہ کووڈ کا لفظ ہے کرونا یہ لفظ ہے ٹھیک ہے یہ بہت لمبے لمبے لفظوں کو جوڑ کے چھوٹے چھوٹے لفظ بنا دیتے ہیں سم ٹائم ہمیں اس کی کیوں ضرورت پڑتی ہے تو یہ ساری چیزوں کو لنگوسٹکس ہی دیکھتی ہے یعنی کیسے ہم نے لفظ کریٹ کرنے ہیں نئے لفظ کیسے بنانے ہیں پھر اس کا پس منظر دیکھا جاتا ہے جیسے عربی ایک لینگویج ہے تو ایک لفظ کے 14 سے 20 میننگ ہوتے ہیں تو کیوں ہوتے ہیں اس کے کیونکہ اس میں لیئرز آ جاتی ہیں بہت ساری
और हर लफ्ज़ का एक कंटेक्स्ट होता है, तो उस कंटेक्स्ट के मुताबिक उसको देखा जाता है। अब अगर देखें मशीन ट्रांसलेशन को, तो मशीन सॉफ्टवेयर है एक, उसमें आप इंग्लिश को आप उसमें पैराग्राफ लिखते हैं तो उसकी ट्रांसलेशन करते हैं किसी और लैंग्वेज में, तो आपको वैसी ट्रांसलेशन नहीं मिलेगी जैसे ह्यूमन ट्रांसलेशन होती है। तो लिंग्विस्टिकली उसको देखा जाता है कि इसमें कौन कौन सी चीज़ें इसमें ड्रॉबैक्स हैं, तो उनको फिर इम्प्रूव किया जाता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो इम्प्लीमेंट होती हैं। अब बच्चा एक छोटा है 5 साल का, अब वो बड़ा होता है तो वो लैंग्वेज सीखता है स्टेप बाय स्टेप। पहले एक लफ्ज़ बोलता है, फिर 2 लफ्ज़ बोलता है, फिर 3, एक सेंटेंस पे आ जाता है। यानी इसी तरह से टोडलर से होके यानी 10 साल तक वो लैंग्वेज सीखता रहता है। तो हमारे दिमाग में एक ब्लैक बॉक्स है, यानी लैंग्वेज का बॉक्स है एक। तो चॉम्स्की है अमेरिकन लिंग्विस्ट, उसने हमारे जो इनेट थ्योरी उसने दी कि हमारे दिमाग में लैंग्वेज का एक बेसिकली डिवाइस रखा हुआ है अल्लाह ताला ने। यानी अगर एक बच्चे को आप जंगल में भी छोड़ आए ना, तो उसको वो भी थोड़ा बहुत जान लेगा कि मैंने क्या करना है, क्या बोलना है। उसको इन्वायरमेंट जैसे ही मिलता है, मुआशरा जैसे ही उसको चीज़ें सिखाता है, वो सीखता जाता है। वो जो उसका अंदर का बॉक्स है, ब्लैक बॉक्स है दिमाग के अंदर, तो वो एक्टिव हो जाता है। मुआशरे में वो चीज़ें सीखते सीखते वो लैंग्वेज सीख जाता है। अब अगर एक चाइनीज़ बच्चा है और एक पाकिस्तानी बच्चा है, दोनों को आपस में बिठा दें तो वो आपस में कम्युनिकेट कर लेंगे, उनको समझ आ जाएगी बातें। लेकिन हम बड़े जैसे ही होंगे तो हमें समझ नहीं आएगी कि ये क्या कह रहे हैं। हाँ। तो ये बेसिकली एक बॉक्स का कमाल है जिसको हम ब्लैक बॉक्स कहते हैं, जो हमारे दिमाग के अंदर एक डिवाइस अल्लाह ताला ने ऑटोमेटिकली बनाया हुआ है। अगर एक बंदे को चोट लग जाती है दिमाग के किसी साइड पे, तो वो लैंग्वेज भूल जाता है, तो वो थेरेपिस्ट के पास जाता है। तो थेरेपिस्ट बेसिकली वो लिंग्विस्ट होते हैं, वो लिसानियात का माहिर होता है। सही। यानी उसको पता होता है कि अब इसको बोलने के लिए क्या क्या चीज़ें इसको रिक्वायर हैं, इसको किस तरह की थेरेपी रिक्वायर है। तो ये सारी लिंग्विस्टिक ही इन चीज़ों को देखती है। फॉर एग्जांपल एक बच्चा है पैदाइशी, वो बोल नहीं सकता, तो लिंग्विस्टिकली उसको लैब में लेके जाएंगे, लैंग्वेज डिसऑर्डर देखेंगे, एक्सपेरिमेंट करेंगे, फिर जाके उसको जो है वो लैंग्वेज वो सीखना शुरू हो जाएगा स्टेप बाय स्टेप। तो लिंग्विस्टिक्स का रोल हमारे मुआशरे में, हमारे कल्चर में, हमारी एजुकेशन में बहुत ज़्यादा है। अब लिंग्विस्टिक्स तकरीबन आलमोस्ट पूरी दुनिया में सारे डिसिप्लिन में है। बायोलॉजी में देखें, सोशियोलॉजी में देखें, केमिस्ट्री में, कंप्यूटर में, प्योर साइंसेज में, जहाँ भी देखें हम, तो लैंग्वेज का बहुत रोल है। लैंग्वेज ना होती तो हमें मैथ का पता ना चलता, लैंग्वेज ना होती तो कंप्यूटर की लैंग्वेज हमें समझ ना आती। तो लैंग्वेज है तो ये सारा है, ये सारी लिसानियात के पीछे ये सारी चीज़ें हैं। सही। तो इसका बहुत बड़ा रोल है लिंग्विस्टिक्स। आज काफ़ी व्यूअर्स को इस मामले में जो ना अवेयरनेस भी पहुंच जाएगी, क्योंकि बड़े लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इस मामले में। अच्छा, तुसा उत्थां सैलाब दे हवाले नाल मैं गल करे सां कि जिसले तुसा उत्थां गए हो, उत्थां दे लोगों दे इन टाइम जेड़ा ना क्या करंट सिचुएशन क्या है पई, क्या चाहते पे, उन्हां दे क्या ख्यालात हैं पे, ई हवाले नाल थोड़ा जिहा दसो। हुण तां जेड़ा मरला है ना, लोग ये चाहते हैं कि भाई पानी सुके, ठीक है, ते वल बहाली दा अमल शुरू थी वे, घर अपने घर आबाद थी वे। घर खास तौर ते तुसा देखो कि गरीब ही ज़्यादा मुतासर थींदे, और ख़ास तौर ते जरा रोद कोही दा सैलाब है, ये सिलसिला है कोहे सुलेमान दा, जरा जी साढ़े सराकिस्तान दे विच छल रही है, भावें वो टांक होवे या डीए खां होवे या रुझान तक वञो पे, ये कोहे सुलेमान दे जरा पानी जरा उतों है उनकी छल रही है, यानी दरिया दी नहीं आई। तो वो होंदी भी बहुत तेज़ है, वो इतनी तेज है कि वो बिल्डोजर तक को जरिए ना रेड मरेंगे। देखो ना इन टाइम उन्होंने डैम्स बने हुए हैं, पुल बने हुए हैं, हर चीज तो मलिए मेड थी है ना। वो जरे पुराने बड़े हुए हैं, अगो नवे डैम बनावन दी जरी जरूरत है। उस्मान बुज़दार साहब की हुकूमत है, उन्हें क्या छोटे डैम बड़े सू, एक तो पानी जखीरा थी सी, दूजा ये है कि जरा नुकसान है सैलाब का वो न थी सी, लेकिन वो डैम नहीं बढ़ सके जरे बनने चाहिए हैं। पुराने ठीक है बड़े हुए उनके भी जरी लोग उतना दसी कि भाई असा को जरा छल ने मारे, उनका एक वजह ये भी है कि उतना एक माफिया है कि जरे पुराने डैम बड़े हुए उतों लोग पत्थर ते बजरी चोरी करें, और ट्रैक्टर ट्राली माफिया है,
ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਆ ਤੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਹ ਪੁਰਾਣਾ ਸਿਸਟਮ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਡੈਮੇਜ ਥी गए सही और ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਚੋਰੀ थींदी है ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਜਾਂ ਖੁਦ ਜਿਹੜੇ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਸ਼ੀਰਵਾਦ ਨਾਲ ਥींदी है ਜ਼ਾਹਿਰ ਇਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਪੈਸੇ ਗਿਣਤੇ ਹਕੂਮਤ ਤੇ ਬਜਰੀ ਜਾਂ ਪੱਥਰ ਵੇਚ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਸਨ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਹੱਦੋ ਹਿਸਾਬ ਨਹੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਇਹ ਕੋਈ ਅਰਬਾਂ ਰੁਪਏ ਤੇ ਖਰਬਾਂ ਰੁਪਏ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਹੁਣ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਹਕੂਮਤ ਬਹਾਲੀ ਵਾਸਤੇ कम अज कम फी घर को 10 लाख रुपए देवे ताकि वो अपना कोई छत कोई कोठा कोई मकान ताकि पता वैसे ही आज के दौर घर बनाना बड़ा औखा है पिया इस पे मजीद हम बात करेंगे नाज़रीन अभी हमने जाना है ब्रेक पे हमारे साथ रहिएगा वेलकम बैक नाज़रीन रोही 10 में आपको खुश आमदीद कहते हैं अच्छा असा गल करने पे ऐसे कि उन्होंने को घर बनाओ असीं टाइम जड़ी है ना वो कोशिश करनी चाहिए क्योंकि राशन और बाकी चीज़ों तो काफ़ी इमदाद जड़ी है वो पहुंचाई वेंदी पई है जे उनदे विच भी है कि जेरे दूर दराज हैं वो हाली कुछ इहो जे भी हैं कि उथा पहले रस्ते क्या ना हन उथा नहीं पहुंच सकदी और खास तौर ते सिंध दे विच भी इस तरह दे जेरे मसाइल हैं वो हाली तक मौजूद हैं और उथा सैलाब का सिलसिला भी सिंध दे विच हाली तक जारी है और उथा बहुत ज़्यादा इमदाद की भी ज़रूरत है और घर बढ़ा देवन की भी ज़रूरत है इतना भी कोहे सुलेमान के नाल जेरे आबादियां हैं जेरे लोग हैं तो उथा इमदाद नहीं पहुँच सकी और बहुत सारे यो जो लोग हैं जेरे ज़ाहिर जिमें बह लोग सड़कों पर आ वेंदे बह वेंदे और वो लोग नहीं पहुँच सके तो उनका यह है कि हुकूमत का क्योंकि एक सिस्टम होंगे उनका महकमा माल भी है उन्होंने मकसद है कि अमला भी है पटवारी भी है वो सारे लोग पता कराते उतना इमदाद भी पहुँचनी चाहिए बहाली के काम वास्ते भी और ख़ास तौर पर जो चीज़ा डैमेज थी गई जिमें मवासलात है सड़कें स्कूल हैं हस्पताल हैं या जरा बुनियादी जरूरत जहाँ चीज़ें उन्हें फौरी बहाली वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ख़ास तौर पर अगू जड़े सैलाब हैं अगू जड़े नुकसानात हैं उनकी मैनेजमेंट थी होनी चाहिए डैम बनने चाहिए छोटे डैम बनने चाहिए और बड़े डैम भी बनने चाहिए और पूरी दुनिया दे विच पढ़ते पे और पाकिस्तान का शुमार उन्होंने मुल्कों दे विच थींदे जितना बहुत घट डैम हैं तो असाडा हमसाया मुल्क भारत वो बहुत सारे डैम बना गए हैं पूरी दुनिया दे विच चीन के सब तो ज़्यादा डैम हैं तो हुण जबकि पूरी दुनिया दे विच वाटर मैनेजमेंट थींदी पई है तो इतना भी बहुत ज़रूरी है कि वो मैनेजमेंट थी वे बिल्कुल और यहाँ हवाले नाल अगर असां गाल करूं तो चीज़ां को आवन वाले डिजास्टर इनदे कोल सबक सीखना चाहिए कि आवन वाला अगे जड़े हालात हैं असां उनदे तो बच सकूं डिजास्टर जेड़ा भी है अच्छा जिस तरह हम जुबानों की बात कर रहे हैं सर जुबान का दूसरी ज़बान पर जो है वो क्या असरात हो सकते हैं ये भी थोड़ा सा इस हवाले से भी जानना चाहूँगी। ये बहुत अच्छा सवाल किया है आपने एक ज़बान का दूसरी ज़बान पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट इस तरह से है कि उसमें बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं लेवल देखे जाते हैं कि कौन कौन से लेवल पे उसका इफ़ेक्ट है सबसे पहले देखा जाता है मॉर्फोलॉजिकल लेवल कि यानी वर्ड के लेवल पे कितना इफ़ेक्ट है एक लफ्ज़ दूसरे ज़बान में लफ्ज़ है या नहीं है क्या वही लफ्ज़ बिगाड़ के लिखा गया है जैसे हम एक उर्दू में लफ्ज़ है सीखना तो इंग्लिश में सीख बना हुआ है तो बेसिकली सीखना जो है ना उसी से कहते हैं कि ये वर्ड सीख से बना हुआ है इंग्लिश का लफ्ज़ है तो ये असर तो है ना उसका तो ये पहला लेवल है जो मॉर्फोलॉजिकल लेवल है फिर हम देखते हैं कि सिमेंटिक लेवल आ जाता है यानी मीनिंग लफ्ज़ का मतलब जो है हमारे लफ्ज़ का एक लैंग्वेज का एक मतलब और है दूसरी लैंग्वेज में सेम वर्ड होगा तो उसका मतलब कुछ और लिया जाता है सही तो ये दूसरा लेवल हो गया फिर हम तीसरे लेवल पे आते हैं सिंटैक्टिक लेवल यानी सेंटेंस लेवल पे कि क्या मुहावरे में कौन सा फ़र्क नज़र आता है कि मुहावरे की जो बनावट है मुहावरे में जो वर्ड हम लिखते हैं कि उसमें क्या फ़र्क है अरबी में इंग्लिश में उर्दू में या किसी और लैंग्वेज में किस तरह के हमें फ़र्क नज़र आते हैं क्या वो नाउन को पहले लिखते हैं वर्ब को पहले लिखते हैं एडवर्ब को पहले लिखते हैं या बाद में लिखते हैं किस तरह का स्ट्रक्चर है इंग्लिश का स्ट्रक्चर उर्दू के स्ट्रक्चर से बहुत मुख्तलिफ है अच्छा ये तीसरा लेवल हो गया चौथा लेवल हम देखते हैं प्रैग्मेटिक लेवल यानी यूज़ ऑफ लैंग्वेज के जो स्पीकर है वो
किस मकसद के लिए बात कर रहा है, उसका मकसद क्या सतही है, डीपली है, क्या वो बात सरफेस मीनिंग में बात कर रहा है। सम टाइम ऐसे होता है कि हम बात करते हैं तो कहते हैं यार आपने बड़ी ज़ूमन बात की है, तो आपको ये बात नहीं करनी चाहिए थी। तो ये इस तरह से हम लैंग्वेज को देखते हैं। इवन हम देखते हैं पंजाबी में या सराइकी में बहुत सारे ऐसे लफ्ज़ होते हैं जिसमें छुपे हुए मीनिंग होते हैं। हमें लगता तो बज़ाहिर यही है कि ये सिंपल मीनिंग है, लेकिन उसमें बहुत सारे ऐसे छुपे हुए मीनिंग होते हैं। तो ये सारे लिंग्विस्टिक्स इसी तरह से एक लैंग्वेज को दूसरी लैंग्वेज से देखती है। ये प्रैग्मेटिक हो गया चौथा लेवल। फिर हम देखते हैं कि उसको उस लैंग्वेज में एक सेंटेंस का दूसरे सेंटेंस में सिंटैग्मेटिक और पैराडिग्मेटिक यानी सेंटेंस लेवल पे और पैराग्राफ लेवल पे किस तरह का डिफरेंस है। यानी ओवरऑल हम अगर देखते हैं कि एक ज़बान का दूसरी ज़बान के साथ जो लिंक है वो कैसे है, किस तरह से वर्ड की सतह पे, सेंटेंस की सतह पे या पैराग्राफ की सतह पे, कौन कौन से लेवल। फिर आखिरी जो लेवल है वो फोनेटिक्स है, यानी साउंड। हम एक लफ्ज़ को, जैसे धरीजा साहब ने बात की ज़ेर ज़बर का फ़र्क इन्होंने बताया, तो लिंग्विस्टिक्स भी, लिसानियात भी फोनेटिक्स को देखती है बेसिकली। इसमें फोनेटिक्स का यही पर्पज़ होता है कि हमारी जो साउंड सिस्टम है, अल्लाह ताला ने हमारा यहाँ गले में एक साउंड बॉक्स रखा हुआ है, वॉइस बॉक्स भी कहते हैं। तो ये आवाज़ को प्रोड्यूस करता है। आवाज़ को प्रोड्यूस करने के साथ हमारी लैंग्वेज वजूद में आती है। तो लैंग्वेज जब वजूद में आती है तो उसमें हम देखते हैं कौन कौन से आर्गन्स हमारे इस्तेमाल हो रहे हैं, कौन सी लैंग्वेज में कौन से आर्गन ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। जैसे चाइनीज़ लैंग्वेज देखते हैं, उसमें कुछ लफ्ज़ हमारे उर्दू के भी नहीं बोले जाते। जैसे पी है, उसको वो नहीं बोलते। जैसे पाकिस्तान है, वो बाचिस्तान बोलते हैं, पाकिस्तान नहीं बोलते। इसी तरह से बहुत सारी ऐसी लैंग्वेजेस हैं जिसमें रे है उर्दू की, वो भी नहीं बोली जाती। ठीक है, इसी तरह से फोनेटिक्स जो है इन साउंड्स को देखती है। यानी अगर हम रीजनल लैंग्वेज की बात करें तो फोनोलॉजी आ जाती है। यानी सराइकी को देखें या पंजाबी को देखें, एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज। अगर हम पूरी दुनिया की या यूनिवर्सल लैंग्वेज को देखें तो वो फोनेटिक्स उसको डील करती है। ये बेसिकली लिंग्विस्टिक्स का एक पार्ट है। अब क्रिमिनल्स होते हैं बहुत सारे, तो पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है, कॉल ट्रैप कर लेती है, तो उसमें लिंग्विस्टिक्स ही हेल्प करती है। लिंग्विस्ट जो होते हैं, माहिर लिसानियात, वो आवाज़ सुनते हैं, फिर उन आवाज़ को लफ्ज़ के सतह पे देखते हैं, वर्ड की सेंटेंसेस की सतह पे देखते हैं, ये सारी सतह पे फोनेटिकली देखते हैं कि इसका एक्सेंट पहले कैसा था, अब कैसा है, प्रोनाउंसिएशन कैसी है। जो क्रिमिनल्स हैं वो पकड़े जाते हैं, आवाज़ से पकड़े जाते हैं, वो बेसिकली माहिर लिसानियात होते हैं। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली इतनी ज़्यादा लैब्स नहीं है, सिर्फ 3 है। एक लाहौर में है, एक इस्लामाबाद और एक पेशावर में लैब है जो फोरेंसिक लैब है, जिसमें लिंग्विस्ट जो है वो काम करते हैं। बाकी दुनिया में देखें, अमेरिका में या बाकी जर्मनी में, फ्रांस में, यूके में देखें तो वहाँ पे बहुत जदीद किस्म की लैब्स हैं। तो हमें ये चीज़ें, हमें अपने पाकिस्तान में इस चीज़ को हमें उजागर करना चाहिए कि अगर हमने लिसानियात की फील्ड में आना है तो हमें ये चीज़ें सीखनी चाहिए, और ये चीज़ें हमारे अपने जो इदारे हैं उनको भी ये चीज़ें लैब्स बनानी चाहिए, सॉफ्टवेयर्स हैं वो सिखाने चाहिए। अब एक सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है परात, तो वो फोनेटिक्स को डील करता है। उसमें हम आवाज़ का उतार चढ़ाव देखते हैं कि ये कौन से लफ्ज़ पे ज़्यादा जोर देता है, कौन सा लफ्ज़ ज़्यादा कम जिस पे फोकस करता है, तो वो लफ्ज़ की जो पहचान है वो बता देता है। अब एक बहुत बड़ा सियासतदान है, एक छोटा सियासतदान है, तो उनकी आवाज़ को रिकग्नाइज़ करके उसमें से हम चीज़ें निकाल सकते हैं कि कौन किसकी लैंग्वेज ज़्यादा बेहतर है, कौन ज़्यादा लफ्ज़ सही प्रोनाउंस करता है। तो ये बेसिकली लिंग्विस्ट ही ये चीज़ें देखते हैं, इन्वेस्टिगेशन करते हैं। अब तो इस पे बहुत ज़्यादा रिसर्च हो चुकी है, आर्टिकल्स लिखे जा चुके हैं, इस पे बुक्स आ गई हैं, तो नॉलेज जो है वो एक्सपेंड हो गया है। नेट पे बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, विकीपीडिया है, इसके अलावा बहुत सारे इंसाइक्लोपीडियाज़ हैं। ये रिसर्च की गई है और ये एक्सपेरिमेंट भी किए गए हैं, बताया गया है कि लैंग्वेज का क्या रोल हो सकता है हमारे मुआशरे में और किस तरह से हम इसको प्रमोट कर सकते हैं। सही। अच्छा, रिसर्च पे बात हो रही है तो रिसर्च के हवाले से मजीद भी इनसे जानेंगे। नाज़रीन, अभी हमने जाना है ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, रोही एडन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा, जिस तरह रिसर्च पे हम बात कर रहे थे तो इसका अभी पाकिस्तान में जो है इस पर तवज्जो दी जा रही है
अगर हम उसी अंदाज में। जी, अगर हम रिसर्च की बात करते हैं तो रिसर्च में उस तरह से जैसे बाकी दुनिया में इस तरह इस पे काम हो रहा है, वैसे काम इस पे नहीं हो रहा है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ इस पे इनिशिएट ले रही हैं, जैसे हम इस्लामिक इंटरनेशनल को देखते हैं, या पंजाब यूनिवर्सिटी है, UMT है, इधर मुल्तान में ज़करिया यूनिवर्सिटी है। तो इसमें जो इंग्लिश डिपार्टमेंट हैं, तो जितने भी यूनिवर्सिटीज़ के वो इस पे काम कर रहे हैं लिंग्विस्टिक्स पे, लेकिन उस तरह से काम नहीं है जैसे बाकी दुनिया में काम हो रहा है। तो इस पे बहुत काम होने की ज़रूरत है। जैसे हम देखते हैं कि एक टीचर क्लास में जाता है तो कैसे टीच करता है, उसको टीच करने का उसके लिए उसको एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत है, मेथोडोलॉजीज़ की ज़रूरत है। तो ये मेथोडोलॉजी कैसे आएगी, जिसको हम कहते हैं प्रैक्टिकम ऑफ टीचिंग लैंग्वेज, यानी हम प्रैक्टिकली उसको एक टीचर को कैसे ट्रेन करेंगे। तो ये सारा लिंग्विस्टिक्स का रोल है, इसमें रिसर्च का रोल है कि एक टीचर क्लास में जाता है, छोटे बच्चे हैं उसमें क्लास में शरारती हैं, तो कैसे टैकल करेगा, कौन सी टेक्निक यूज़ करेगा, कौन से सॉफ्टवेयर या कौन सी IT बेस्ड चीज़ें यूज़ करेगा। अगर हम बाकी दुनिया को देखें, चाइना में छोटे छोटे बच्चों को जब सिखाते हैं लैंग्वेज या कोई भी सब्जेक्ट होता है, तो वहाँ पे उनके सामने डेस्क बने होते हैं और उसमें कंप्यूटर होता है, तो उसमें वो फीड की होती हैं चीज़ें, तो वो लर्न करते हैं साथ साथ। लेकिन हमारे जो पाकिस्तान में इस तरह का इन्वायरमेंट नहीं है कि वो लैंग्वेज को सीखें और फिर उसको उस तरह से आगे प्रमोट किया जा सके। तो ये प्रैक्टिकम ऑफ लैंग्वेज टीचिंग एक ऐसी फील्ड है जिसमें हम जो 4 चीज़ें हैं लैंग्वेज में, जैसे हम स्पीकिंग की बात करते हैं कि एक बच्चा कैसे बोलना सीखता है, फिर हम राइटिंग की बात करते हैं कि हमने लिखना कैसे है, तो लिखने के लिए हमें कौन सी चीज़ों की ज़रूरत है, फिर हम लिसनिंग पे आ जाते हैं कि हम सुन तो लेते हैं लेकिन हम उसको समझ नहीं सकते, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसको देखने के लिए लिंग्विस्टिक्स जो है ना, इसका बड़ा रोल है और इस पे फोकस करने की ज़रूरत है। अभी इस पे काम हो रहा है पाकिस्तान में, लेकिन इतने लेवल पे नहीं हो रहा जिस तरह से होना चाहिए। सही। अच्छा दरेजा साहब, दारी को मैं पूछना कि अपने रवैया को चेंज करने की कितनी ज़रूरत है आज के दौर में? जी हाँ, बहुत ज़रूरत है। और ख़ास तौर पर आसिफ साहब ने जितनी गाल की है उनका सारा महवर यो है। एक तो इनफरादी रवैया है, मैं मकसद है कि कहीं नाल गाल करें, मैं खिल तो करेंदा पिया या मैं कावड़ च करेंदा पिया, गुस्से च करेंदा पिया, ये एक मकसद है कि लबो लहजाई को कहते ते रवैये जरन वो जितने बेहतर हो सन वो घर वास्ते, ख़ानदान वास्ते या उन सोसाइटी वास्ते उतना ज़्यादा बेहतर है कि असां जहिड़ी गाल करनी है खिलते करूँ, रवैये दुरुस्त होवें। और ख़ास तौर पर अल्लाह ताला शर्फ बख्शे सराइकी ज़बान को कि वो एक मिठी ज़बान है। जिमें आसिफ साहब ने दसे कि भाई कुछ लफ्ज़ इहो जे हैं कि वो बई ज़बान बोले भी नहीं वेंदे, जिमें हुण अरबी दे विच पे कहनी वो पाकिस्तान कहंदे, इवें उन मकसद है कि चीन की मिसाल दी है। तो सराइकी दे विच ते सिंधी दे विच इहो जिहा आवाज़ आहिनि, इहो जे लफ्ज़ आहिनि, जिमें असां कहंदासीं बे, जीम, गाफ, ड़ून, और ये वो लफ्ज़ हैं, ये आवाज़ हैं, वो सौत हैं जेरे कि बे खुद अदायगी भी नहीं कर सकते। तो ये एक खसूसियत या शर्फ ये सराइकी ज़बान को हासिल है। या वल उनको अगर कुछ है तो चूँकि सिंधी भी सराइकी ज़बान दी धी है, सिंधी मदर लैंग्वेज है और मकसद है कि वो सिंधी सराइकी चो ही निकती है। तो ये शर्फ सराइकी ज़बान को ही हासिल थे कि उनदे विच मिठास है, नरमी है, मलायमत है, जड़ी तुसां गाल करें दो। और इनको दुनिया दे माहिरीन ने मन्ने कि इनको दुनिया दे विच पहला नंबर है। असां हुण गाल की है आसिफ साहब ने कि भाई एक लफ्ज़ है भाई तुसां नरमी नाल गाल करें दो, कावड़ नाल गाल करें दो, और कुछ गाल्हियूं इहो जहन कि बे ज़बान दे विच उनका ॿिया मतलब थी वेंदे बई ज़बान दे विच। और हुण मैं शौकत मुगल साहिब की गाल करे सां, असांजे बहु वॾे माहिर लिसानियात आहिनि, फौत थी गए उन्हनि जा 60 किताब आहिनि, जिन विच 50 किताबां उन्हनि जा लिसानियात दे उत्ते आहिनि। एक उन्हनि जी किताब है किनायात करीना। और वो असां जो दिल्ली चाह ते गयोसीं तो गालिब अकेडमी गयोसीं तो उतां अना क्या तो हिंदी दे विच भी कहनी तुसां इतना कम कर रहे थे कि जरी वो लफ्ज़ जेरे कुछ मकसद है कि
ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲੇ ਵੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਬਈ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਹੈ ਸ਼ੌਕਤ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ ਇਸਤਲਾਹਾਤ ਪੇਸ਼ਾਵਰਾਨ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ 200 ਪੇਸ਼ੇ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ को ਨਾ महफूज ਕੀਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁxtਲਿਫ ਪੇਸ਼ੇ ਹੁਣ ਕੋਈ ਦਰਜੀ ਹੈ ਕੋਈ ਲੁਹਾਰ ਹੈ ਕੋਈ ਮਕਸਦ ਹੈ ਕਿ ਡਿਫਰੈਂਟ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੇਸ਼ੇ ਪੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹਨ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕੋਈ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ ਈਵਨ ਮਕਸਦ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ੌਕਤ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਪੇਸ਼ਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਛੋੜਿਆ ਤਾਂ ਉਹ ਜ਼ਬਾਨ को महफूज ਕੀਤੇ ਤਾਂ ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕੰਮ ਹੈ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ को ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ को ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਹਕੂਮਤਾਂ को ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਔਰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੁਲਕ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ ਦੀਆਂ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਚਾਹੇ ਉਹਦੇ ਬੋਲਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬੋਲਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਥੋੜੀ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਉਹ महफूज ਕਰਨ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਔਰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ पाकिस्तानी ज़बाना मैं पाकिस्तानी हाँ मेरे पाकिस्तान की ज़बान पश्तो है कम से कम मेरे को समझता आनी चाहिए मेरे पाकिस्तान की ज़बान सिंधी है मेरे पाकिस्तान की ज़बान पंजाबी है या बलोची है मतलब जितना भी बनो एटलीस्ट ताकू ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਤਾਕੂ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਨਾ ਤਾਂ ਸਮਝ ਸਕੋ वो ये है कि कोई ही भी मकसद है कि और इतना ठीक है जितना भी कम थे इंग्लिश देते थे भाई ठीक है इंग्लिश एक बैनुल अक़वामी एक हैसियत अख्तियार कर गई है वल ये है कि जेरे इजादात करें ज़हरे उन्हें अपने चीज़ें का नाम वो रखना है ई वास्ते उन्हें दे जरे ज़ख़ीरा अल्फाज दे विच वसत पैदा थी है वो ज़्यादा थी वञनि लेकिन जरी सराइकी है ये भी दुनिया के वड्डे ज़बाननि दे विचों है कि ये ज़रई समाज है कि तुसा मकसद है कि एक थोड़े जे एक विघे दे विच वंज खड़ दो या कनाल दे विच वंज खड़ दो उहदे विच जितने चीज़ां राधियां पिन ते वल उहदे ना आइन तो वो भी हज़ारें दी तादाद ते निकल आसन मुख्तलिफ चीज़ें दे मुख्तलिफ ना बिल्कुल हर चीज़ दे डिफरेंट ज़रई समाज है तां इत्थां इन्हां ज़बानें दी तरक्की वास्ते कम थिवणा चाहिदा है और वो खास तौर ते लुगतां वजूद जावे ना खास तौर ते जिवें हुण आसिफ साहब ने दसे कि भई हुण तां जरा ना खास तौर ते साइंसी बुनियादें दे उत्ते कम थिवणा चाहिदा है ज़बाने दे उत्ते जिवें ज़माना अगू ते चला गया तां बहुत ज़रूरत है जिवें जिद्दत आनी पई है मेरे ख्याल है कि हर चीज़ को तरीके नाल मैनेज करना असां शायद समझ गए कि भई साइंस देखो वो भी विच शामिल थी वेंदी है साइंस भी ज़बान दे बगैर नहीं साइंस दी ज़बान दे विच भी ज़बान को ही जो है ना बहुत ज़्यादा अहमियत है उन्हें कुछ जुदा नहीं किया बन सकता तो उवें तो मकसद है कि जो है ना सिर्फ मशीनरी होवे वो तो वाल मकसद है कि रोबोट थी वेंदे जितना इंसान है तो वत मकसद है कि उनके एहसासात भी हैं उनके जज्बात भी हैं उनकी ज़बान भी है उनके गीत भी हैं उनका फोक भी है और हर लिहाज नाल ओवरऑल देखूं तो हर चीज दी ना बड़ी वैल्यू है पे अहमियत रखेंगे सर बहुत शुक्रिया बहुत अच्छा लगा तुमने सारे शो का हिस्सा बने सर आपको बहुत शुक्रिया बहुत अच्छा लगा और इसके साथ ही नाज़रीन आज का प्रोग्राम यहीं पर ख़त्म हुआ अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा दुआ में याद रखिएगा इंशाल्लाह ज़िंदगी ने साथ दिया तो सुबह आपसे फिर मुलाकात होगी नए मेहमानों के साथ अल्लाह हाफ़िज़।